बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीखो पाकिस्तान के इंटरफनल्स वेबिनार में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। मेरा नाम बॉबी शहजाद है। आई एम द सीईओ ऑफ इंटरफनल्स एंड फाउंडर ऑफ सीखो पाकिस्तान। आज के वेबिनार का टॉपिक है कि 5 बेस्ट ऑनलाइन बिजनेसेस टू स्टार्ट इन पाकिस्तान इन 2025। आज आपको यहाँ पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है और ऐसी स्किल्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा जो कि आज अगर आप पाकिस्तान में स्टार्ट करें ऑनलाइन की फील्ड में तो बहुत ही कम सरमाए के साथ उसको शुरू किया जा सकता है और फ्यूचर उनका बहुत अच्छा है अगर आप उनको आज सीख लें और आज उसके ऊपर काम कर सकें। मैं ऐसी स्किल्स के बारे में बात नहीं करूंगा कि जो ऑलरेडी मार्केट में बहुत ज्यादा पिट चुकी हैं या जिसमें बहुत ज्यादा सैचुरेशन हो चुकी है, जैसे कि फ्रीलांस या कोई स्किल्स जो ऑनलाइन स्किल्स हैं या वर्चुअल असिस्टेंट, क्योंकि इन फील्ड्स के अंदर अब बहुत ज्यादा सैचुरेशन है। या फिर ड्रॉप शिपिंग की मैं बात नहीं करूंगा, शॉपिफाई ड्रॉप शिपिंग की बात मैं नहीं करूंगा, बल्कि मैं आपको आज ऐसी चीजें बताऊंगा कि जो आज से पहले आपको पाकिस्तान में एटलीस्ट बहुत कम लोगों ने बताई होंगी। और ये सारा का सारा हम अपने प्लेटफॉर्म जो इंटरफनल्स का हमने प्लेटफॉर्म बनाया है जिसे हजारों लोग ऑल ओवर द वर्ल्ड यूज कर रहे हैं, उसके ऊपर मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आप इसको अचीव कर सकते हैं और ये कम से कम सरमाए में आप इसको कैसे कर सकते हैं। तो अब थोड़ा सा मैं अपना इंट्रोडक्शन करवा देता हूँ। आज की प्रेजेंटेशन का जो सीक्वेंस है वो इस तरह से है। पहले एक इंट्रोडक्शन होगा, उसके बाद मैं आपको 5 तरीके बताऊंगा कि जिनके जरिए आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हो। और इसके अलावा हम आज बात करेंगे टीमू ड्रॉप शिपिंग के बारे में कि टीमू, क्योंकि आपको पता है पाकिस्तान में टीमू अलाउड हो गया है, पाकिस्तान से लोग टीमू में शॉपिंग कर सकते हैं, लेकिन अभी भी एक बहुत बड़ी मार्केट है जो उसको शॉपिंग नहीं कर सकती। तो आप उस गैप को कैसे ब्रिज कर सकते हैं, एक छोटा सा मौका आया है आपके पास। और अभी रिसेंटली ये न्यूज भी चल रही है कि टीमू ने पाकिस्तान पोस्ट के साथ पार्टनरशिप, जिसके नतीजे में एक नई अपॉर्चुनिटी खुली है, जिसके तहत वो अब आपको किसी किस्म का कोई टैक्स नहीं डालते, कोई कस्टम्स नहीं डालते और डायरेक्ट जो है कस्टमर के पास चली जाती है। तो इससे हम कैसे फायदा उठा सकते हैं ये आज हम डिस्कस करेंगे, और ये बहुत कम लोग अभी पाकिस्तान में इस चीज को कर रहे हैं। फिर हम बात करेंगे कि लीड जनरेशन एक ऐसा बिजनेस मॉडल है और लीड जनरेशन के जरिए आप किस तरह से पैसे कमा सकते हो और कम से कम सरमाए से। और मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह से एक लीड जनरेशन पाकिस्तान में करते हुए हमारे एक यूजर ने $5 लाख का बिजनेस पाकिस्तान के अंदर किया है। तो वो भी आज हम देखेंगे। फिर इसके अलावा जो हम एक अक्सर कहते हैं कि स्किल सीखें और डिजिटल एजेंसी बनाएं, तो मैं आपको दिखाऊंगा कि स्किल सीखने के बगैर कम से कम वक्त में आप एक एजेंसी बनाकर, डिजिटल एजेंसी बनाकर किस तरह अपना कारोबार शुरू कर सकते हैं। तो ये 4-5 चीजें आज हम आपको सिखाएंगे और उम्मीद करता हूं कि आज बड़ा इंफॉर्मेटिव सेशन होने जा रहा है आपका। और ये काइंडली म्यूट करें, मुश्तबा इनको म्यूट करें काइंडली। हाँ जी, तो मैं थोड़ा सा अपना इंट्रोडक्शन करवा दूं। अक्सर लोग मेरे एड्स देखते होंगे, मैं अमेज़न के ऊपर भी हमारा बहुत बड़ा एक चल रहा है हमारा सिलसिला। और ये मतलब इससे पहले भी मेरा जो ऑनलाइन की दुनिया से जो ताल्लुक है वो सन 2001 से है। और 2001 में मैंने बाकायदा तौर पे आईटी की फील्ड में अपनी अर्निंग स्टार्ट की थी। ऑनलाइन की दुनिया में मैंने फ्रीलांसिंग से काम शुरू किया, कुछ आईटी कंपनीज में काम किया 2-3 साल। 2005 में मैंने बाकायदा अपनी सॉफ्टवेयर कंपनी पाकिस्तान के अंदर स्टार्ट की। आई वाज वन ऑफ द अर्लीस्ट पीपल टू स्टार्ट द सॉफ्टवेयर बिजनेस इन पाकिस्तान। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 20 साल से मैं बड़ी कामयाबी के साथ एक इस्लामाबाद में एक सॉफ्टवेयर हाउस रन कर रहा हूँ जिसकी कई सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स हैं। इंटरफनल्स उनमें से एक प्रोडक्ट है। इसके अलावा भी कई डिजिटल प्रोडक्ट्स हैं जो बड़ी कामयाबी के साथ चल रही हैं। मैंने ऑल ओवर द वर्ल्ड अभी तक 10,000 से ज्यादा कस्टमर्स को प्रोडक्ट सेल की हैं। और पाकिस्तान के अंदर जो जो चीज मुझे वाकई में बड़ी खुशी देती है वो ये है कि 10,000 से ज्यादा लोगों को मैंने ट्रेन किया है मुख्तलिफ ऑनलाइन स्किल्स के बारे में, फनल मार्केटिंग के बारे में, एफिलिएट मार्केटिंग के बारे में। इसके अलावा अमेज़न, रिसेंटली हमने अमेज़न के ऊपर लोगों को अवेयरनेस वेबिनार किए हमने।
30,000 سے زیادہ لوگوں تک اپنا امیزون کی جو ہے وہ بزنس ماڈل کو ان تک شیئر کیا. تو یہ بڑا ایک اس طرح کے ویبینارز میں ہر ہفتے کرتا ہوں. امیزون کا میرا الگ ویبینار ہوتا ہے اور یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا یا انٹرپرنرز کا الگ سے ہوتا ہے. الحمدللہ بڑا اللہ کا شکر ہے کہ میں نے اتنی زیادہ کنٹریبیوشن کیا پاکستان کے اندر, اور 3 سیس پروڈکٹس بنائی ہیں جن میں کہ انٹرپرنرز ہے. سیس بائی دا وے کہتے ہیں کہ سافٹ ویئر ایز اے سروس, جس میں آپ ایک منتھلی سبسکرپشن کے اوپر آپ اپنی پروڈکٹس کو بیچتے ہو. تو اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہم نے 100 سے زیادہ امیزون کے برانڈز لانچ کیے ہیں, پرائیویٹ لیبل برانڈز لانچ کیے ہیں, جو کہ بڑے کامیابی کے ساتھ اس وقت چل رہے ہیں. اور پرائیویٹ لیبل جو لوگ سمجھتے ہیں ان کو پتا ہے کہ پرائیویٹ لیبل لانچ کرنا کتنا مشکل کام ہے. یہ کوئی 7 8 9 مہینے کا کام ہوتا ہے, جو کہ ہماری ٹیم بڑی جلدی آپ لوگوں کے لیے کر سکتی ہے. تو اگر آپ امیزون میں بھی انٹرسٹڈ ہیں تو آپ لوگ ہمارے اینڈ کے اوپر ہمارا کانٹیکٹ انفارمیشن دی گئی ہوگی, وہاں پر آپ نے جا کے تو اپنے ایکسپریشن آف انٹرسٹ کرنا. اس کے علاوہ ہم لوگ پاکستان سافٹ ویئر ہاؤس ایسوسی ایشن اور پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ سے پرانے ممبر ہیں ان کے, اور اس کے علاوہ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن سے, آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کی جتنی پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز ہوتی ہیں وہ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن سے رجسٹرڈ ہوتی ہیں, تو اس کے ساتھ بھی ہم رجسٹرڈ ہیں 2008 سے. بہت ساری کمپنیاں جو ہیں وہ 2010 کے بعد کھلی, ہم اس سے بھی پہلے الحمدللہ مارکیٹ میں تھے, اور الحمدللہ ابھی تک ہم نے. اس کے علاوہ میں سمجھتا ہوں کہ ہزاروں آئی ٹی کے جو ایکسپرٹس ہیں وہ میں نے آج تک ٹرین کیے ہیں, جس نے میری کمپنی سے سیکھا, مجھ سے سیکھا. میرے سکھائے ہوئے لوگ اس وقت بڑے بڑے جگہوں کے اوپر یا تو اپنی کمپنیاں چلا رہے ہیں یا بڑے بڑے عہدوں کے اوپر آئی ٹی کے ہیڈز بنے ہوئے ہیں. تو الحمدللہ بڑی عزت اللہ نے دی ہے اس آئی ٹی کی فیلڈ میں. تو اب یہ ہے کہ اس سیکھو پاکستان کا جو ہمارا پلیٹ فارم تھا, اس کو ہم نے مطلب اس سے پہلے ہم انٹرنیشنل کرتے تھے, ابھی بھی ہم انٹرنیشنل کرتے ہیں. انٹرنیشنلی کلائنٹس ہمارے بہت زیادہ ہیں جو کہ ہماری پروڈکٹس کو یوز کرتے ہیں. لیکن ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ جو لیٹسٹ سکلز ہیں, جو فنل مارکیٹنگ ہے, جو ایفیلیٹ مارکیٹنگ ہے, جس کے بارے میں کوئی بات نہیں کر رہا پاکستان کے اندر, یا جو یہ مطلب ای کامرس کے جو لیٹسٹ وہ ہم پاکستان میں انٹروڈیوس کریں گے. تو اس کے لیے پھر ہم نے سیکھو پاکستان شروع کیا, اور 10,000 سے زیادہ لوگوں کو, جیسے میں نے آپ کو بتایا, ٹرین کیا. میں فزیکل ایونٹس بھی کرتا ہوں, لاہور, کراچی, اسلام آباد, پشاور, پورے ملک میں جاتا ہوں الحمدللہ. ابھی ریسنٹلی میں لاہور میں تھا, شاید آپ نے میری ای میل بھی دیکھی ہو یا آپ نے شاید وزٹ بھی کیا ہو مجھے. تو وہاں پہ بھی میں نے کافی لوگوں سے ملاقات ہوئی اور ان کو میں نے ویلیو ڈیلیور کی. تو اسی طرح باقی شہروں میں بھی میرے فزیکل ایونٹس بھی ہوتے ہیں. تو آئندہ بھی اگر کوئی فزیکل ایونٹ ہوتا ہے تو آپ کو ہم رابطہ کریں گے, تو آپ کے شہر میں, تو آپ وہاں پہ ہمیں جوائن بھی کر سکتے ہیں. اور باقی یہ ہے کہ یہ میرا مختصر سا ایک تعارف تھا. تو آج آپ کیا سیکھنے جا رہے ہیں اس ویبینار میں؟ اس میں آپ لوگ آج سب سے پہلے تو یہ دیکھیں گے کہ انٹرپرنرز کیا ہے. سب سے پہلے تو یہ سمجھ لیں انٹرپرنرز کیا ہے. تو انٹرپرنرز میں نے جتنا بھی آج تک ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں نے کام کیا تھا اس کا, اور میرا کیونکہ دونوں ورلڈز کے ساتھ تعلق ہے, یعنی کہ ٹیکنالوجی کی ورلڈ سے بھی میرا تعلق ہے اور مارکیٹنگ کی ورلڈ سے بھی ہے. یہ بہت کم ہوتا ہے کہ کوئی ٹیکنالوجسٹ جو ہے وہ اچھا مارکیٹنگ بھی کرنا جانتا ہو. زیادہ تر لوگ یا تو ٹیکنالوجی میں اچھے ہوتے ہیں یا پھر مارکیٹنگ میں اچھے ہوتے ہیں, لیکن دونوں چیزوں میں بہت کم لوگ ہوتے ہیں. تو میرا کیونکہ سافٹ ویئر کی دنیا سے تعلق تھا, تو میں نے ایسے پلیٹ فارمز بنائے کہ جن کے ذریعے لوگ اپنے ڈیجیٹل مارکیٹنگ کر کے اپنا بزنس چلا سکیں. تو میرے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 10,000 بزنس اونرز نے میرے ساتھ اپنے بزنسز کو گرو کیا. تو اب اس میں یہ ہے کہ انٹرپرنرز اسی طرح کی ایک میری ایفرٹ تھی جو 2018 میں نے اس کے اوپر کام شروع کیا, اور 1 سال یا 1.5 سال ہمیں لگا, اچھی خاصی ہم نے اس کے اوپر انویسٹمنٹ کی. اور ایک بہت بڑا میرا مقصد یہ تھا کہ کوئی ایسا پلیٹ فارم بنائے کیونکہ ایک بالکل سادہ انسان جس کو ٹیکنالوجی کا کچھ پتہ نہیں, مارکیٹنگ کا کچھ پتہ نہیں, وہ بھی اس کو استعمال کر کے اپنا آن لائن بزنس چلا سکے. تو ایسا پلیٹ فارم بنانا چاہ رہا تھا, اور میں یہ چاہتا تھا کہ جتنے بھی طریقے ہیں آن لائن بزنس کرنے کے وہ اس کے اندر ہم ڈال دیں, اور اس کو کم سے کم پرائس کے اوپر ہم لوگوں کو آفر کریں. تو یہ میرا ایک
مقصد تھا جس کے تحت میں نے پھر یہ پلیٹ فارم جو ہے یہ ڈیولپ کیا. اس کو 1.5 سے 2 سال لگے, اس کے اوپر اچھی خاصی میری انویسٹمنٹ ہوئی, ٹائم لگا. 2 سال میں نے کوئی کام نہیں کیا, صرف میں نے اس پلیٹ فارم کے اوپر کام کیا. اور الحمدللہ اس کو ہم نے 2019 میں جے وی زو ایک پلیٹ فارم ہے, آپ نے اگر کبھی نام سنا ہو, ایفیلیٹ مارکیٹنگ پلیٹ فارم, اس پہ ہزاروں ایفیلیٹس ہوتے ہیں. وہ سب آپ کی مارکیٹنگ کرتے ہیں, آپ کی پروڈکٹ کو مارکیٹ کرتے ہیں, اس کو یعنی کہ ایک دم سے آپ کو ایک بوسٹ ملتا ہے. تو الحمدللہ بڑا اچھا ہمیں سٹارٹ ملا. اس کے بعد پھر ہم نے اس کو آل اوور دا ورلڈ سیل کیا. پھر اس کو پاکستان کے اندر 2021 میں جب میں نے سیکھو پاکستان سٹارٹ کیا, تو اسی وقت میں نے آن لائن فنل مارکیٹنگ کا سب سے پہلا جو پاکستان میں انٹروڈکشن کرنے والا بندہ وہ الحمدللہ میں ہوں, کہ فنل کے ذریعے, سنگل پروڈکٹ فنل کے ذریعے آپ کس طرح سے اپنا ای کامرس اسٹور چلا سکتے ہو. تو بعض لوگ ہوتے ہیں کہ جن کے پاس صرف ایک پروڈکٹ ہوتی ہے یا 2 پروڈکٹس ہوتی ہے, ان کو پورا شاپیفائی اسٹور نہیں چاہیے ہوتا, تو وہ ہمارے پاس آتے تھے. تو ہم نے ہنڈریڈز آف مرچنٹس لانچ کیے, اور میں ابھی آپ کو آپ کے ساتھ سکسیس سٹوریز بھی شیئر کروں گا, کتنا کامیاب کیا وہ لوکل ای کامرس کا کام. اور ان میں جو پرومیننٹ نام میں آپ کو بتاتا ہوں, ہمارے ساتھ جو عثمان چغتائی صاحب اور ان کی ٹیم, اور اس کے علاوہ جو بسرا صاحب ہیں, مجھے ان کا نام شہزاد بسرا صاحب, شہزاد بسرا صاحب جو ہیں, ان کی مورنگا ہم نے لانچ کی. ان کے 10 یعنی کہ پہلے ہفتے میں 1000 آرڈرز آ گئے. تو اس طرح کے, اس کے علاوہ بے شمار کوئی یہ چپل بیچ رہا ہے, جو کپتان چپل ہوتی ہے, کوئی ہمارے ہاں شوز بیچ رہا تھا, کوئی مورنگا بیچ رہا تھا, کوئی سلاجیت بیچ رہا تھا. تو اس طرح کر کے ہم نے بہت سارے کپڑوں کا والے بڑے تھے. ہم نے ڈینم جیکٹ لانچ کی, ڈینم جیکٹ بڑی کامیاب کی سردیوں میں خاص طور پہ. تو اس طرح کی آرگینک پروڈکٹس خاص طور پہ بہت زیادہ ہم نے سیل کی. تو پھر یہ ہوا کہ کووڈ آیا, اور کووڈ کے بعد یعنی کہ ایک دم سے جب پاکستان میں ڈالر ریٹ اوپر گیا اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوئی اور پیٹرول کی قیمتیں بہت اوپر چلی گئی, تو پھر ہمیں وہ سلسلہ اپنا بند کرنا پڑا. کیونکہ اس کے بعد ایکچولی یہ جتنے بھی سیلرز تھے یہ بہت ہی لو پرائس پروڈکٹس بیچ رہے تھے, جو کہ 1000, 1500, 2000 روپے میں. اور اب آپ دیکھیں کہ جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے تو جو آف لائن مرچنٹس ہیں, یہ سارے کے سارے جتنے بھی دکاندار ہوتے ہیں, ہر کوئی اپنی پرائسز 500 روپے, 1000 روپے, 2000 روپے بڑھا دیتا ہے. ان سے پوچھو تو کہتے ہیں جی بجلی مہنگی ہو گئی ہے, کرائے مہنگے ہو گئے, پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے, پروڈکٹ مہنگی ہو گئی ہے. لیکن انفارچونیٹلی آن لائن کے بارے میں ہمارے جو مارکیٹ ہے اس کا ایک رویہ جو ہے وہ یہی ہے کہ بھئی یہاں پہ ہمیشہ سستی چیز, اور اگر ہم نے اس کی قیمت 200 روپے بھی بڑھائی تو وہ پھر اس نے مارکیٹ نے اس کو اڈاپٹ نہیں کیا. تو میں نے پھر اپنے سارے مرچنٹس کو جو ہے وہ انٹرنیشنل کی طرف لے گیا, اور ان سے یعنی کہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کیونکہ دیکھیں شپمنٹ مہنگی ہو گئی تھی, جو سی او ڈی وہ مہنگی, ظاہر ہے پیٹرول مہنگا ہوا تو شپمنٹ بھی مہنگی ہوگی. ڈالر مہنگا ہونے کی وجہ سے ایڈورٹائزنگ, یہ 2 میجر کاسٹ ہوتی ہیں, ایڈورٹائزنگ کاسٹ اور شپمنٹ کاسٹ. تو اس وقت پھر ہمارے جو لو پرائس والے جتنے بھی تھے وہ ہم نے پھر وہ والے بزنسز وائنڈ اپ کر دیے. لیکن اب ہم نے ایک نیا فارمولا نکالا ہے. اب ہم نے کوئی بھی پروڈکٹ جو ہے, آج بھی لوکل ای کامرس میں اگر کام کرنا ہے, پروڈکٹ 3500 روپے سے یا 3000 روپے سے کم کی نہ ہو, ورنہ پھر اس میں بچت بہت کم رہ جاتی ہے. تو ہم اب ایسا فارمولا لے کر آ رہے ہیں کہ جس میں آپ ٹیموں کے ذریعے مہنگی مہنگی پروڈکٹ بیچیں گے اور لوگ خوش ہو کے خریدیں گے. یعنی وہ ان کی ضرورت ہوگی, کیونکہ وہ مارکیٹ میں کوئی بیچ ہی نہیں رہا ہوگا, صرف آپ بیچ رہے ہوں گے, اور اس کا طریقہ کار کیا ہوگا وہ سارا کا سارا ہم آپ سے ڈسکس کریں گے. تو اب یہ انٹر فنل جو ہے یہ پلیٹ فارم ہے, اس پہ آپ کمپلیٹ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کر سکتے ہیں, لیڈ جنریشن کر سکتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ بہت سارے بزنس ہوتے ہیں جو امیڈیٹلی کوئی چیز سیل نہیں کر رہے ہوتے, ان کو لیڈز چاہیے ہوتی ہیں, جیسے ڈاکٹرز ہیں, لائرز ہیں, جیسے یہ ریکروٹمنٹ والے ہیں, آن لائن ریکروٹمنٹ والے, ریل اسٹیٹ والے, ان کو لیڈز چاہیے ہوتی ہیں. جیسے یہ زمین آپ کا ایک بہت بڑا لیڈ جنریشن پلیٹ فارم ہی ہے. اور یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ یہ پہلے کانٹیکٹ بناتے ہیں, ان کانٹیکٹس کے ساتھ پھر ورکنگ کرتے ہیں. مثال کے طور پر ایک ریل اسٹیٹ والا ہے تو اس کو ظاہر ہے کہ امیڈیٹلی تو کوئی اس سے پلاٹ نہیں خریدے گا, اس کو پہلے اس کے ساتھ ورکنگ کرنی پڑے گی, اس کے
उसको दिखानी पड़ेगी, कोई चीजें दिखानी पड़ेंगी, फिर उनमें से वो फाइनल करे। तो इस तरह लीड जनरेशन का एक बिजनेस है। अब ये है कि पाकिस्तान में खुद से लीड जनरेशन कोई नहीं कर रहा, यानी कि बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि 5-5 लाख डॉलर भी लोगों ने बनाया है पाकिस्तान की मार्केट से, और ये सारा लीड जनरेशन। तो लीड जनरेशन का एक बहुत बड़ा एक बिजनेस मॉडल है जो कि अभी तक अनटैप्ड है, उसको आप अभी अगर उसमें अभी चले जाए तो आपको फायदा। फिर मैं ड्रॉप शिपिंग के का इसमें है, ई कॉमर्स ड्रॉप शिपिंग शिपिंग आप कर सकते हैं। ये इसके बारे में टीमों के जरिए मैं आपको बताऊंगा। सिंगल प्रोडक्ट फनल्स, फनल क्या होती है ये आज आपको पता चलेगा कि फनल क्या होती है, लेकिन हम इसको दिखाएंगे आपको कैसे काम करते हैं। लॉन्च कोर्सेज, अगर आप कोई एक्सपर्ट हैं, अगर आप कोई टीचर हैं, अगर आपको कुछ आता है, किसी भी फील्ड में आप माहिर हैं, आपने 10-20 साल किसी फील्ड में दिया, आप लोगों को सिखाना शुरू कर दें, आप लोगों को आईलेट्स सिखाना शुरू कर दें, आप लोगों को डिजिटल मार्केटिंग एसईओ सिखाना शुरू कर दें, आप लोगों को चाइनीज सिखाना शुरू कर दें, कुछ भी सिखा सकते हैं। तो इस प्लेटफॉर्म से आप अपने कोर्सेज लॉन्च कर सकते हैं, और ये मैं आपको दिखाऊंगा कि ये कोर्सेज कैसे काम करते हैं। और इसके अलावा इससे आप ईमेल मार्केटिंग कर सकते हैं। देखें, इंटरनेशनल दुनिया में तो ईमेल मार्केटिंग की बड़ी अभी भी वैल्यू है। पाकिस्तान में लोग इतनी ईमेल्स चेक नहीं करते, लेकिन B2B ईमेल्स आज भी बहुत ज्यादा पाकिस्तान में चेक होती हैं। स्टूडेंट्स बहुत चेक करते हैं, इसके अलावा भी ओकेजनली चेक करते हैं। तो ईमेल मार्केटिंग भी आप यहाँ से कर सकते हैं, जितने आपके कस्टमर्स हैं उनके साथ आप वो कर सकते हैं। फिर SMS मार्केटिंग इस प्लेटफॉर्म से आप कर सकते हैं। तो ये पूरा एक पैकेज है जो कि आपको इस इंटरफनल्स के अंदर, इसके बारे में आज मैं आपको ब्रीफली बताऊंगा कि कैसे होता है। तो जो 5 तरीके जो हम आपको आज बताएंगे, उसमें यह है कि सबसे पहले ये क्या, आप अपना टीमू ड्रॉप शिपिंग स्टोर लॉन्च करके पैसे कमा सकते हैं, नंबर 1। नंबर 2, आप लीड जनरेशन के जरिए कैसे पैसे कमाएंगे। डिजिटल एजेंसी कैसे आप बनाएंगे और उससे कैसे कमाएंगे। फिर यह है कि अगर आपने कोई सिंगल प्रोडक्ट फनल बनानी है, फनल्स के जरिए कैसे पैसे कमा सकते हैं। फिजिकल और डिजिटल प्रोडक्ट जिसे हम कहते हैं कि सिंगल प्रोडक्ट के जरिए आप डिजिटल प्रोडक्ट से भी आप बेच सकते हैं। कोई भी आपके पास कोई ऐसी चीज है जो कि डिजिटली आप लोगों को ट्रांसफर कर सकते हैं, ना उसमें शिपमेंट पे करनी पड़ेगी, ना आपको उसमें किसी किस्म का उसमें सबसे ज्यादा प्रॉफिट मार्जिन होगा, ना उसको मैन्युफैक्चर करना पड़ेगा। तो ये डिजिटल प्रोडक्ट्स भी आप बेच सकते हैं इसके जरिए। और एक और जो चीज जो मैं समझता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान में कोई नहीं सिखा रहा, वो है गूगल माई बिजनेस अपॉर्चुनिटीज। आपने देखा होगा कि अगर आप आजकल गूगल के ऊपर जाके सर्च करते हैं जी रेंट अ कार, ठीक है, या आप सर्च करते हैं डेंटिस्ट, तो आपको कुछ एड्स लोकेशन के साथ नजर आ जाते हैं कि ये वाला डेंटिस्ट आपके 1 किलोमीटर के अंदर है, ये वाला 500 मीटर आगे है, ये वाला, या पिज्जा सर्च करते हैं, या कोई भी चीज सर्च करते हैं। तो अब ये है कि जो टॉप के जो 2-3 बिजनेसेस होते हैं जिनके रिव्यूज अच्छे होते हैं, उनको सबसे ज्यादा बिजनेस मिल रहा होता है। लेकिन उसके बाद जो होता है वो सारे के सारे उन लोगों को बिजनेस नहीं मिल रहा होता, वो काफी सफर कर रहे होते हैं। तो उन लोगों को आप कैसे कोई चीज बेच सकते हो, अपनी सर्विसेज कैसे बेच सकते हो, तो उसके बारे में आज हम बात करेंगे कि मतलब गूगल माई बिजनेस कैसे। तो ये वो 4-5 यूनिक अपॉर्चुनिटीज हैं जो कि आप स्टार्ट कर सकते हैं। अपनी डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, वो भी बगैर स्किल्स के, और आप एक मिडिल मैन बन के उसमें कैसे पैसा कमा सकते हैं। अच्छा, अब इसमें आप क्या कुछ कर सकते हो, जो इंटरप्रेन्योर्स का जो स्टोर बिल्डर है उसको अब मैं बल्कि आपको थोड़ा सा इसमें डेमो भी दे देता हूँ। ये हमारा इंटरप्रेन्योर्स का डैशबोर्ड है, ठीक है। यहाँ पे आपको मुख्तलिफ चीजें नजर आती हैं। ये फनल्स जो होती है ना, ये यूं समझ लें कि जैसा एक वर्डप्रेस की वेबसाइट होती है ना, तो उसका एक फनल होती है। तो आपने अगर 10 वेबसाइट्स बनानी है तो आप यहाँ पे 10 वेबसाइट्स भी बना लें, वो आपकी यहाँ पे एक एक क्लाइंट के लिए, दूसरी दूसरे क्लाइंट के लिए, एक एक प्रोडक्ट के लिए, दूसरी दूसरी प्रोडक्ट के लिए, तीसरी तीसरे प्रोडक्ट के लिए। जैसे ये साहब हैं, इन्होंने 308 लीड्स और 373 इनकी ऑर्डर्स हैं। तो ये मतलब ये हमारे वन ऑफ द क्लाइंट्स हैं। तो यहाँ से आप फनल बनाते हैं, ठीक है। ये बहुत बड़ी दुनिया है, इसके अंदर आप फनल के अंदर जाएंगे तो उसमें आपको बहुत ज्यादा ऑप्शंस नजर आएंगे। यहाँ पे आपको लैंडिंग पेजेस नजर आएंगे, यहाँ पे आपको ट्रैकिंग पिक्सल्स नजर आएंगी, फेसबुक एड्स के ट्रैकिंग नजर आएगी। ये एडिटर में अभी आपको दिखाता हूँ कि इसमें आप अपने पेजेस को कैसे एडिट कर सकते हो। इसके अलावा आपको इसमें पॉपअप्स नजर आएंगे, स्पिन व्हील्स नजर आएंगे, और सेटिंग्स में आप इसमें पेमेंट सेटिंग्स कर सकते हो, आप इसकी गेटवेज को कॉन्फ़िगर कर सकते हो। आप इसके अंदर अपने इमेजेस और वीडियोस को होस्ट कर सकते हो, ठीक है।
آپ اس میں اسٹرائپ، پے پیل، جو بھی بڑے بڑے گیٹ ویز ہیں، کیش آن ڈیلیوری ان کو کر سکتے، کرنسیز، ملٹی کرنسیز کر سکتے ہو آپ، اس کو ڈالر میں بھی کر سکتے ہو، PKR میں بھی کر سکتے ہو، ٹھیک ہے. تو اس میں بہت زیادہ آپشنز ہیں جو کہ میں آپ کو وقت کے ساتھ ساتھ ادھر دکھاتا بھی رہوں گا. اور اس میں آپ کسٹم ڈومین ایڈ کر سکتے ہو. یہاں پہ آپ کے یہ پیجز ہیں، یہ پہلا پیج ہے، یہ دوسرا پیج ہے، یہ تیسرا پیج. تو یہ تو ہو گیا ہمارا فنل. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ آپ کا جو اسٹور ہے، اس میں اسٹور کا آپشن بھی ہے کہ جس طرح کا آپ کا شاپیفائی کا اسٹور. اب فنل اس وقت ہوتی ہے جب آپ نے ایک یا دو پروڈکٹس بیچنی ہو، 3 پروڈکٹس بیچنی ہو. لیکن اگر آپ کے بہت بڑا اسٹور ہو تو آپ کو پھر وہ اس طرح کا ایک جو ہے، دیکھیں جیسے اس کلائنٹ نے USA کا الگ اسٹور بنایا، UAE کا الگ اسٹور بنایا اور پاکستان کا الگ اسٹور بنایا. یہ تینوں اسٹور ایک ہی جگہ سے چل رہے ہیں، ایک ہی پلیٹ فارم سے چل رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو اب یہ ہے کہ ان کا یہ اسٹور ہے، اس میں پروڈکٹس آپ جس طرح شاپیفائی کے اندر آپ پروڈکٹس بنا سکتے ہو. اردو میں بھی انہوں نے اردو میں بنائی ہوئی ہے اور ان کی ماشاءاللہ بہت اچھی، یعنی کہ ان کی لاکھوں کی سیل ہو رہی ہے ایوری منتھ. یہاں پہ آرڈرز مینجمنٹ ہو، آپ یہاں پہ کر سکتے ہو، ٹھیک ہے. یہاں پہ آپ کے یہ ملٹیپل آرڈرز آپ کے یہاں پہ کھل جائیں گے، ٹھیک ہے. اور کسٹمرز مینجمنٹ آپ کی یہاں پہ ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ کے کوپونز کوڈز یہاں پہ ہو سکتے ہیں. تو بہت زیادہ یعنی کہ اس کے آپ کو فائدے ہیں ایک پلیٹ فارم کے اندر. پھر اس میں ایفیلیٹ مارکیٹنگ کا ایک ماڈیول ہے، یہاں پہ اوپر آپ دیکھیں ایفیلیٹ مارکیٹنگ آپ کر سکتے ہو. ای میل مارکیٹنگ آپ کر سکتے ہو. پیمنٹس کا جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ پے پیل یا کوئی بھی میڈیا ہوسٹنگ کرنا چاہ رہے ہو آپ، یہاں پہ آپ نے امیجز، ویڈیوز سب کچھ یہاں پہ ہوسٹ کر سکتے ہو. SMS کر سکتے ہو. اور اس کے علاوہ اس میں آپ کاپی رائٹنگ بھی کر سکتے ہو، ٹھیک ہے. تو اس کے علاوہ یہاں پہ آپ مطلب بہت زیادہ اس پلیٹ فارم کے اندر ایک دنیا ہے جو کہ آپ اس میں کر سکتے ہیں. جو سب سے اس میں خوبصورت چیز ہے وہ یہ ہے، یہ بلڈر، یہ آپ کا ڈریگ اینڈ ڈراپ بلڈر ہے. اس میں آپ کوئی بھی چینجز کرنا چاہو، ٹھیک ہے، یہاں سے آپ کے بنے بنائے پورے کے پورے سیکشنز یہاں پہ ڈریگ اینڈ ڈراپ ہو جاتے ہیں. یہ اگر آپ یہاں پہ کریں تو یہ ڈیزائنر، یعنی اس کو ہم ڈیزائنر بھی کہہ سکتے ہیں کہ اٹس اے فل فنل ڈیزائنر. اور اس وقت غالباً کچھ انٹرنیٹ کے بھی مسائل چل رہے ہیں، لیکن میں آپ کو اگر دکھانا چاہوں تو اس میں بہت ساری چیزیں، یہ فیچرز بنے آپ کو یہاں پہ مل جائیں گے. یہاں سے آپ ڈریگ اینڈ ڈراپ کر کے تھوڑی سی چینجز کر لیں، ٹھیک ہے نا. یہاں پہ آپ کچھ نہ کچھ ٹیکسٹ اپڈیٹ کر سکتے ہیں. پھر اس میں ہم نے ایک اور ماڈیول ڈالا AI، کہ آپ AI کے ذریعے اپنی کاپی رائٹنگ کروا سکتے ہو. یعنی یہ پورا کا پورا جو ہے نا، یہ AI کے ذریعے آپ ری رائٹ کروا سکتے ہو. اس کو ایک اپنا پرومپٹ دو، یہ پورا کا پورا ری رائٹ کر دے گا. پھر اس میں ایک اور چیز ہے کہ آپ اس میں ڈیزائن بھی کروا سکتے ہو AI کے ذریعے. آپ اس کو بتاؤ کہ بھائی میں یہ والی چیز ڈیزائن کرنا چاہتا ہوں، میں ایک سیکشن ڈیزائن کرنا چاہتا ہوں جس میں کہ ایک فارم ہوگا، ایک ہیڈ لائن ہوگی، ایک اور بہت ساری. اس میں ایک پرومپٹ آپ دیں، یہ خود بخود AI کے ذریعے وہ آپ کو بنا کے دے گا. تو یہ AI انیبلڈ بھی ہے، یعنی کہ اس کو پورا پورا AI کے ذریعے آپ کنٹرول کر سکتے ہو. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بہت بڑی ایک دنیا ہے کہ جو آپ مطلب اس میں ڈیزائن کرتے جاؤ. یہ دیکھیں جیسے انہوں نے اردو میں بنائی ہے، آپ اس کو انگلش میں بنا سکتے ہو. آپ اس کو اس کے علاوہ بے شمار، اس میں جو سب سے خوبصورت چیز ہے وہ میں آپ کو دکھانا چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ اس کے اندر ایک بلٹ ان وزرڈ ہے. اور اس وزرڈ کے ذریعے یہ خود آپ کو بتائے گا آپ کس طرح کا بزنس کرنا چاہتے ہو. آپ لیڈ کیپچر کرنا چاہتے ہو تو یہ والا آپشن ہے آپ کے پاس. آپ سنگل پروڈکٹ فنل بنانا چاہتے ہو تو یہ پروڈکٹ ہے آپ کے پاس. آپ ٹریننگ کورس لانچ کرنا چاہتے ہو تو یہ والا راؤٹ ہے. آپ ویبینار ہوسٹ کرنا چاہتے ہو، جیسے ابھی آپ ایک ویبینار کر رہے ہیں تو یہ والا ایک الگ سے راؤٹ ہے. ای کامرس اسٹور کے لیے یہ والا راؤٹ ہے. آپ ڈراپ شپنگ اسٹور رن کرنا چاہتے ہو تو یہ والا راؤٹ ہے. اچھا، اس میں فوڈ پانڈا کی طرح کا آپ کو ریسٹورنٹ ہے آپ کا، تو ریسٹورنٹ میں آپ کو پتا ہے کہ آپ کو آن لائن آرڈر لینے ہوتے ہیں. آپ ایک ایپ بنا سکتے ہو فوڈ پانڈا کی طرح کی ایک ایپ بنا کے، تو اس کی فیس بک ایڈز لگا کے وہاں سے کسٹمر ڈرائیو کر سکتے ہو. یا اپنے کسٹمرز، آپ کا کوئی فوڈ چین ہے، وہ آپ کا کسٹمر ہے، تو آپ اس کو یہاں سے آرڈر ڈلیوری کروا سکتے ہو. پھر یہ جو آپ کے جیسا ہوتا ہے نا، ٹریول کرتے ہیں آپ ناردرن ایریاز میں، کشمیر میں، تو وہاں پہ ہوٹل ریزرویشن سسٹم ہوتا ہے Booking.com کی طرح کا، وہ بھی اس کے اندر ہم نے بلڈنگ کیا. تو اتنی زیادہ آپشنز ہیں کہ کوئی بھی قسم کا آن لائن بزنس آپ نے کرنا ہے یہاں پر آ جائیں. یہ ساتھ ساتھ آپ کو گائیڈ کرتا جائے گا آپ کو. اب یہ جیسے میں نے اس میں کہا، تو اب یہ پوچھ رہا ہے کہ آپ کا ٹائپ آف بزنس کیا ہے. یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ، آپ ڈینٹسٹ ہیں، اٹرنی ہیں، لائر ہیں، اس کے مطابق پھر یہ آپ کو جو ہے نا ڈیزائنز دکھائے گا. تو آپ کو جون سا والا ڈیزائن پسند ہوگا آپ کو وہی والا. یہ اٹرنیز کی ویب سائٹ ہے.
डॉक्टर्स की अलग वेबसाइट्स हैं। तो ये पूरा आपको यानी कि बच्चों की तरह आपको गाइड करेगा, अब आप ये काम करो, अब ये ऐसे करो, ऐसे करो। तो ये इंटरफनल का एक ब्रीफ सा ओवरव्यू था। मैं वापस प्रेजेंटेशन की तरफ आता हूँ कि जो ये सारे के सारे काम आप इंटरफनल से कर सकते हो, ठीक है। अब आते हैं कि बिजनेस कैसे करना है, आप लोगों ने कैसे कमाना है इससे। जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो आपके पास हो सकते हैं टीमू ड्रॉप शिपिंग। देखें, टीमू ने पाकिस्तान के लिए मार्केट प्लेस अपनी ओपन कर दी। आपने देखा होगा, आप लोग भी शायद ऑर्डर करते हो टीमू से, लेकिन टीमू के पाकिस्तान में आने में 7 से 15 दिन लग जाते हैं। तो इसको आप कैसे कह सकते हो? अब में होगा ये कि इंटरफनल आपको 100 मेरी अपनी हाथ हैंड पिक प्रोडक्ट्स देगा जो कि पाकिस्तान में कोई भी बेच नहीं रहा, और वो टीमों से आप मंगवाएंगे और पाकिस्तान से उसको शिप किया करेंगे। और इसमें आपकी कोई इन्वेस्टमेंट इतनी ज्यादा नहीं लगेगी। आपने सिर्फ ये करना है कि पहले एक एड लगाना है, उसके ऊपर प्रोडक्ट्स लगानी है। 100 प्रोडक्ट्स आपको मिलेंगी, उनमें से कोई भी एक एक प्रोडक्ट, 1, 2 या 3 प्रोडक्ट्स आप शुरू करें। उसमें थोड़ा सा ये है कि शायद एक प्रोडक्ट ना चले, दूसरी चल जाए, दूसरी चले, तीसरी ना चले, तो आपको थोड़ा सा उसमें रिस्क होगा कि चलो 5,000 एक ऐड पे लगाया, 5,000, लेकिन आपको एक विनिंग प्रोडक्ट जब मिल जाएगी तो वो प्रोडक्ट है वो आपको, अगर वो टीमू से 2,000 रुपए की मिलती है, आप उसको पाकिस्तान में 4,000 रुपए में बेचोगे। आपको 4,000 की मिलती है, आप उसको 8,000 में। मैंने खुद 8,000 रुपए की चीजें खरीदी हैं कि लोगों में बाइंग पावर है, यानी कि ऐसे लोग हैं कि जो इतनी चीजें ले सकते हैं। तो प्राइस होनी चाहिए उसकी 3,000 से ऊपर की प्राइस होनी चाहिए, 3,000 से नीचे नहीं बेचनी। मैं आपको प्रोडक्ट्स दूंगा, वो इंटरफनेस में लोडेड होंगी। आप हमारे साथ बिजनेस स्टार्ट करें, आपको विद इन फ्यू डेज जो है वो हम सेटअप करेंगे, आपका एड्स भी हम रन करेंगे, आपके वो आपको वो स्टोर भी हम डिजाइन करके, डिजाइनिंग भी हम करेंगे, एड्स भी हम करेंगे, यानी कि आपको सारा बिजनेस इन बॉक्स आपको मिलेगा। तो ये जो है ये टीमो ड्रॉप शिपिंग का बिजनेस, ये इस वक्त करने की चीज है, इससे पहले कि बहुत ज्यादा लोग इसमें आ जाएं। तो जिस प्रोडक्ट को आपको लगेगा कि हाँ इसमें पोटेंशियल है, तो टीमो आपको 20 से 30 यूनिट्स ऑर्डर करने की ऑप्शन देता है। तो आप 30 यूनिट्स मंगवा के अपने पास यहाँ से फिर उसको बेचा करेंगे। तो जो है वो 15 दिन में भेजेगा, आप उसको अगले दिन भेजोगे, तो वो कस्टमर किसके पास जाएगा? वो आपके पास जाएगा, क्योंकि आप उसको जल्दी प्रोडक्ट दे रहे हो। और प्रोडक्ट्स ऐसी होंगी जो गारंटी है कि पाकिस्तान में शायद ही कोई बेच रहा हो, यानी कि कंपटीशन बहुत कम होगा उसके अंदर। तो आपको पता है कि ऑनलाइन एक इम्पल्सिव बाइंग होती है, लोगों के अंदर एक इम्पल्सिव होता है कि यार ये चीज मुझे अभी चाहिए, मैंने अभी खरीदनी है, तो उस वजह से वो खरीदता है। और अमेजोन का एल्गोरिदम भी आपको उसमें, या फेसबुक का एल्गोरिदम भी आपको उसमें हेल्प करता है कि वो आपका एड सिर्फ उन्हीं लोगों को दिखाता है जिनको उसकी जरूरत होती है। तो ये आपके पास एक टीमू ड्रॉप शिपिंग का ऑप्शन है, ये इंटरफनल्स के प्लेटफॉर्म से आप लॉन्च करेंगे। ये मैं आपको बताता हूँ कि इसमें आप कैसे गेट स्टार्टेड हो सकते। दूसरा बिजनेस, लीड जनरेशन, बहुत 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 बड़ी अपॉर्चुनिटी पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखें, लीड जनरेशन की किन लोगों को जरूरत है? रियल एस्टेट वालों को जरूरत है। जितने कंसल्टेंट्स होते हैं, चाहे वो ये जो स्टडी अब्रॉड वाले होते हैं, या फिर ये जो बाहर भेजते हैं लोगों को, उन लोगों को लीड्स चाहिए होती है, या फिर रिक्रूटमेंट वालों को लीड्स चाहिए होती हैं। इन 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 कंसल्ट, या फिर कोई भी कंसल्टेंसी बिजनेस कर रहा है, जैसे आर्किटेक्चर का काम कर रहा है, कंस्ट्रक्शन का काम कर रहा है, इन सबको लीड्स की जनरेट की जरूरत होती है। प्राइवेट प्रैक्टिशनर्स, डॉक्टर्स, लॉयर्स, इन लोगों को अपॉइंटमेंट्स चाहिए होती हैं। किसी ने नया डेंटिस्ट खोला है अपना, किसी ने स्किन लेजर ट्रीटमेंट खोला है, किसी ने हेयर ट्रांसप्लांट। सबसे ज्यादा हेयर ट्रांसप्लांट वाले वैसे मार्केटिंग करते हैं। हेयर ट्रांसप्लांट की एक एक कस्टमर से ये लाखों लाखों रुपए लेते। तो आप इन लोगों के लिए मार्केटिंग कर सकते हैं। स्मॉल बिजनेसेस, रेस्टोरेंट्स, रेंट अ कार, सैलून्स, आपके ये ब्यूटी पार्लर्स, ये सारे के सारे लोग, इन सबको लीड्स चाहिए, इनको अपॉइंटमेंट्स चाहिए। तो इन लोगों को आप अपना भेज सकते हैं। तो पाकिस्तान में इस वक्त लीड्स बहुत ही कम प्राइस के ऊपर आपको अवेलेबल है। यानी मैं आपको बताऊं, देखें आप लोग मेरे साथ यहाँ पे आज हो, आपको आपके ख्याल में मैंने कितने एड्स स्पेंड किया होगा? लेस देन 20 सेंट्स पर लीड मुझे कॉस्ट कर रही है। यही कॉस्ट जो है इस वक्त अमेरिका, यूरोप में $5, $10 या इवन $20, डिपेंड्स ऑन द, ये जो आपको यूट्यूब पे इतने मोनेटाइजेशन मिलती है, ये एक्चुअली वो लोग एडवर्टाइज कर रहे हैं, और वो आपको भी जो यूट्यूबर्स हैं उनको भी पैसे दे रहे होते हैं, और वो बहुत पैसा खर्च करते हैं। हम लोग पैसा नहीं खर्च करते, जो चीज उठाएं आप गूगल पे सर्च करें,
کوئی ایڈز نہیں, گوگل ایڈز نہیں رن کر رہا, کوئی فیس بک ایڈز نہیں رن کر رہا. آپ کے لیے ایک میدان کھلا ہے, آپ آئیں انٹرپرینرز پہ, ہم آپ کو بتائیں گے کہ لیڈ جنریشن. فار ایگزامپل میں ایک مثال دیتا ہوں, باقی آپ ہمارے ساتھ شروع کریں گے اس کام کو تو پھر آپ کو ہم ٹرین کریں گے. ریل اسٹیٹ والے اس وقت دیکھیں, میں ابھی لوگ کہتے ہیں کہ ریل اسٹیٹ کی مارکیٹ کافی ڈاؤن ہے, لیکن اس وقت کوئی بندہ اگر یو ایس اے سے یا یورپ سے یا مڈل ایسٹ سے سرچ کرتا ہے کہ مجھے ڈی ایچ اے لاہور میں پلاٹ کی انکوائری کرتا ہے, سب سے اوپر آپ کا زمین کا ایڈ آتا ہے, ٹھیک ہے, زمین وہ بندہ لے کے جا رہی ہے. اس سے اوپر اگر آپ ایک فنل بنا لو, انٹرفنل کے اندر فنل بنا لو, اس کو اچھی طریقے سے ایکسپلین کرو, اس سے اوپر اگر آپ کا ایڈ آئے گا تو وہ زمین سے پہلے آپ کے پاس جائے گا, اور آپ اس کو باروں بار جو ہے وہ اس کی لیڈ کو کیپچر کر کے اس کے ساتھ کانٹیکٹ اسٹیبلش کر کے اس کے ساتھ اپنی ورکنگ سٹارٹ کریں گے. یا پھر آپ یہ کر سکتے ہیں کہ جتنے بھی ریل اسٹیٹ کے جو انویسٹرز ہیں ان کی لیڈز آپ جمع کرنا شروع کر دیں, اور وہ ایک لیڈ جو ہے 10 ریئلٹرز کو بیچنا شروع کر دیں, 1000, اس بندے کو بھی 1000 روپے لے, اس سے بھی 1000 روپیہ لے, اس سے بھی 1000 روپیہ لے. آپ 5 لوگوں سے 5000 روپیہ ایک لیڈ کا لیں گے, اور آپ کو کتنی کاسٹ کرے گی وہ $1 $2. تو کہنے کا مقصد ہے اس میں ROI بہت اچھی ہے. تو آپ اپنی لیڈز جنریٹ کر کے, آپ ایڈز رن کر کے, تھوڑا اگر آپ کے پاس فنڈز ہیں اس کو آپ ایڈز میں انجیکٹ کر کے آپ اپنی لیڈز بنا کے ان سے کانٹیکٹ. دیکھیں سب سے امپورٹنٹ چیز کسی سیلز پرسن کے پاس ہوتی ہے اس کے کانٹیکٹس ہوتے ہیں. کوئی بھی بندہ ہوتا ہے نا وہ اپنے کانٹیکٹس کی بیس کے اوپر بزنس کرتا ہے. تو آپ کے کتنے کانٹیکٹس اسٹیبلش ہوتے ہیں کسی فیلڈ, اسی وجہ سے آپ اس میں جو ہے نا ایک آپ اسٹیبلش ہوتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل یہ جو آپ کے میڈیکل ریپس ہوتے ہیں, یہ شروع میں جو جتنا پرانا ہے اس کا اتنا زیادہ اچھا کام چل رہا ہے, ان کے کانٹیکٹس ہیں, ان کے ڈاکٹرز کے ساتھ کانٹیکٹس ہیں. اسی طرح ہر بندے کو جو ہے نا مارکیٹنگ کے لیے ڈھونڈنے کے, کلائنٹس ڈھونڈنے کے لیے, کسٹمر ڈھونڈنے کے لیے لیڈز جنریشن کی ضرورت ہوتی ہے. تو آپ اپنے کانٹیکٹس بنائیں, ان لوگوں کے ساتھ اپنا ایک رابطہ بنائیں, ریلیشن شپ بنائیں, اور پھر دیکھیں کہ آپ کو کس طرح سے بزنس ملتا ہے, اور آپ دوسروں کو بھی لیڈز بیچ سکتے ہیں اور اپنے بزنس کے لیے بھی لیڈز. تو یہ ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے. اب یہ لیڈ جنریشن کا پروسیس کیسے ہوتا ہے, اس میں آپ فیس بک ایڈ بھی کر سکتے ہو اور گوگل ایڈز بھی کر سکتے ہو. پہلے سٹیپ پہ آپ گوگل ایڈ ایک رن کرتے ہو, وہاں سے ٹریفک آتی ہے آپ کے لینڈنگ پیج پہ. یہ لینڈنگ پیج آپ کا انٹرفنلز کے اندر بنا ہوتا ہے. ہر انڈسٹری کا ڈفرنٹ لینڈنگ پیج ہوتا ہے, لیکن سائنس اس کی سیم ہے کہ اس کے اوپر آپ ایک ہک کریٹ کرتے ہو, اس کے اوپر ایک ویڈیو بناتے ہو, لوگوں کو اٹینشن دیتے ہو, لوگوں کو اپنی ٹیسٹیمونیلز دیتے ہو, پرانے کلائنٹس جنہوں نے آپ کے ساتھ کام کیا ہوتا ہے ان کے بارے میں بتاتے ہو, کاپی رائٹنگ کرتے ہو اس کی اچھی سی, اس میں آپ اس کو کنونس کرتے ہو. اب اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے, اکثر لوگ آپ نے دیکھا ہوگا کہ فیس بک ایڈز رن کرتے ہیں, ان کو ہزاروں لوگ کانٹیکٹ کرتے ہیں, لیکن ان سے خریدنے والا ایک بھی نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے ان کی مائنڈ میکنگ نہیں کی ہوتی, یو نو. وہ پہلے آپ کو ان کے ساتھ جو ہے وہ مائنڈ میکنگ کرنی پڑتی ہے, ان کو تھوڑا سا ذہنی طور پہ ان کو تیار کرنا پڑتا ہے. وہ اب لینڈنگ پیج کی وہاں پہ وہ آپ اس کو کنونس کرتے ہو, اس کے سارے, دیکھیں کوئی بندہ آپ کے ساتھ بزنس کیوں نہیں کرنا چاہے گا, اس کے کچھ وجوہات ہوتی ہیں. سب سے پہلے ہوتے ہیں فیئرز. وہ آپ کے بارے میں فیئرز ہوتے ہیں کہ وہ دیکھتے ہیں کہ پتہ نہیں میرے ساتھ فراڈ نہ ہو جائے یا میرے ساتھ پیسے نہ کوئی کھا لے میرے. پھر آپ کا ہوتا ہے ریزرویشنز ہوتی ہیں, ان کے کچھ تحفظات ہوتے ہیں. پھر ان کے ہوتے ہیں ڈاؤٹس ہوتے ہیں, اور اس کے بعد پھر وہ جا کے جب آپ ان سب چیزوں کو ہٹا دیتے تو پھر وہ آپ کے ساتھ کھل کے, آپ ان کو کانفیڈنس آ جاتا ہے, ان کو ٹرسٹ آ جاتا ہے آپ کے اوپر. تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے یہ لینڈنگ پیج آپ کی ریموو کرتا ہے. تو آپ نے اپنی سیلز پروسیس کو ایسے بنانا ہے کہ ان کے فیئرز, ان کے ڈاؤٹس, ان کی ریزرویشنز, ان کی جتنے بھی آبجیکشنز ہیں وہ سارے کے سارے آپ نے ریموو کرنے, اور وہ ساری چیزیں ٹک مارک, اچھا یار یہ بندہ ٹھیک ہے, اس میں یہ سچ بھی بولتا ہے, یہ اس میں کوئی بےمانی بھی نہیں ہے, اس میں یہ ساری چیزیں ہیں, وہ سارے کے سارے ٹک مارک ہو جاتے ہیں. تو پھر وہ آپ کے ساتھ کہاں ٹھیک ہے جی میں آپ کے ساتھ بزنس کرنے کو تیار ہوں. یہ چیز ہوتی ہے, جب تک آپ میں یہ چیز نہیں آتی تو تب تک لوگ آپ کے ساتھ بزنس نہیں کرتے. تو یہ کام آپ کا لینڈنگ پیج کرتا ہے. تو یہ لینڈنگ پیجز بناتے ہیں, پھر اس میں وہ آپ کو کانٹیکٹ دیتا ہے. پھر اس میں بھی ملٹی سٹیپ لینڈنگ پیج ہوتے ہیں. پہلے سٹیپ پہ آپ اس کا صرف نام اور ای میل لیتے ہیں. پھر اگلے سٹیپ پہ جو جاتا ہے اس سے آپ مزید, ہاں بھائی آپ کتنے مرلے کا پلاٹ لو گے, آپ کے پاس کتنی انویسٹمنٹ ہے, آپ نے پہلے کبھی کی انویسٹمنٹ کی ہے, کچھ سوالات اور کرے, پھر کچھ اور سوالات کرے. وہ اس کا کمٹمنٹ لیول بڑھتا جائے گا جیسے جیسے وہ اگلے سٹیپ پہ جائے گا.
تو وہ ایک فارم فل کیا, پھر دوسرا کیا, پھر تیسرے تک جو جائے گا وہ بڑا کمیٹڈ پرسن ہوگا, اور آپ کو پتا ہوگا ہاں یار یہ بندہ آخر تک رہا ہے, اور وہ جو ہے وہ اس کے ساتھ آپ کا بزنس ہو سکتا ہے. تو یہ آپ کا جو ہے یہ اس کو ہم کہتے ہیں لیڈ جنریشن کا پروسیس. تو اب آ جاتے ہیں کہ لیڈ جنریشن کے علاوہ کون کون سے بزنس ماڈلز ہیں جو کہ آپ انٹرپرینور پہ کر سکتے ہیں. ڈیجیٹل ایجنسی. اب دیکھیں کہ اس وقت سارے کے سارے آئی بالز جو ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر ہیں, ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر ہیں. کوئی ٹی وی نہیں دیکھتا, کوئی اخبار نہیں پڑھتا. میرے پاس پچھلے ویبینار میں کئی ایجنسیز کے لوگ آئے, بڑے بڑے میڈیا ہاؤسز آئے, اور ماشاءاللہ پچھلی دفعہ ہم نے ویبینار کیا تھا, پہلا ویبینار تھا, یہ دوسرا ویبینار ہے بائی دی وے. یو آر ویری لکی کہ آپ اس کا پارٹ ہو, کیونکہ جو لوگ شروع میں ایک موومنٹ کا حصہ بن جاتے ہیں ان کو سب سے زیادہ فائدہ ہوتا ہے. تو اٹس جسٹ سیکنڈ ویبینار. پچھلے ویبینار میں بھی ہمارے پاس کئی درجنوں لوگوں نے ہمارے ساتھ سٹارٹ کیا. تو اب آپ جو ہے اس کے بعد نیکسٹ بیچ ہمارا سٹارٹ ہو رہا ہے, تو ہر ہفتے ایک نیا بیچ ہم سٹارٹ کرتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے یہ ہمارے پاس کئی میڈیا ہاؤسز آئے, وہ کہتے ہیں یار ہم پرنٹ میڈیا پہ ایڈ دیتے رسپانس نہیں آتا, ٹی وی پہ ایڈ دیتے رسپانس نہیں آتا. میں نے کہا کیسے رسپانس آئے گا, لوگ تو یوٹیوب دیکھ رہے ہیں, لوگ تو فیس بک دیکھ رہے ہیں, آئی بال سارے ادھر ہیں, بچے بھی دیکھ رہے ہیں, بڑے بھی دیکھ رہے ہیں, بزرگ بھی دیکھ رہے ہیں. تو آپ کیسے رسپانس ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, آپ کو ادھر جانا پڑے گا. تو ہر بزنس کو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سارے بزنس فیوچر میں ڈیجیٹل کی طرف جائیں گے, ڈیجیٹل سے انٹرنیٹ کے ذریعے کریں گے. تو آپ اس میں کیسے فائدہ اٹھا سکتے ہو, آپ ان بزنسز, کیونکہ ان کو تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ نہیں آتی, تو آپ ان کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ سروسز آفر کرو گے. اور لوگ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ کتنا زیادہ پے کرنے کو تیار ہے ایک ڈیجیٹل اپنی مارکیٹنگ کرنے کو, لاکھوں روپیہ دینے کو تیار ہے, صرف آپ کو وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ کو کام آتا ہی نہیں. اب یہ ہے کہ آپ کے ذہن میں یہ آئے گا کہ بھئی میں کیسے ڈیجیٹل ایجنسی رن کر سکتا ہوں, مجھے تو کچھ آتا نہیں ہے, میں نے تو کبھی فیس بک ایڈ رن نہیں کیا, میں نے تو کبھی فنل نہیں بنائی مجھے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس میں آپ کو کچھ آنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک چیز ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں ڈراپ سروسنگ. جس طرح آپ نے ڈراپ شپنگ کا نام سنا ہوگا نا. ڈراپ شپنگ کیا ہوتی ہے کہ آپ کے پاس پروڈکٹ ہے نہیں لیکن آپ نے بیچ دی, پہلے بیچی پھر پروڈکٹ ایکوائر کی. اسی طرح ڈراپ سروسنگ کا ماڈل یہ کہتا ہے کہ پہلے آپ کلائنٹ حاصل کرو, اس سے پیسے لے لو, اس کے بعد آپ دیکھیں مارکیٹ میں اس وقت فری لینسرز کی کوئی کمی نہیں ہے. آپ ایک پتھر اٹھائیں گے 10 فری لینسرز نکلیں گے. ہر سکل کا بندہ موجود ہے, ہر قسم کا بندہ. پاکستان کے اندر کئی ایسے پلیٹ فارمز بن گئے ہیں کہ جہاں پہ آپ کو فری لینسرز مل جائیں گے. اب نئے سرے سے آپ کو سکل سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ کمپیٹیٹو مارکیٹ ہے, آپ کو نہیں کام ملے گا اتنے آرام سے. آپ کو سکھائیں گے, ڈیجیٹل ایجنسی آپ کو ایک بنا کے دیں گے, اس کو مارکیٹ کرنا بھی سکھائیں گے, اس کے لیے ایک فنل بھی بنا کے دیں گے, اور ساتھ ساتھ ہم یہ بھی بتائیں گے آپ کو کہ آپ نے کلائنٹ کے ساتھ کس طرح انگیج ہونا ہے اور اپنا پہلا کلائنٹ کیسے ہنٹ کرنا ہے. پھر وہ کلائنٹ آپ کو اپ فرنٹ پے کرے گا, لاکھ روپیہ لیٹس کو وہ پے کرتا ہے. آپ 25,000 روپے آگے کسی کو ہائر کر کے باقی 75,000 روپے اپنے پاس رکھیں گے, اور پھر ہر مہینے وہ آپ کو اس کے ساتھ ایک منتھلی کمٹمنٹ بھی آپ کریں گے. ظاہر ہے جس کو آپ کے ساتھ کام کرنا ہے اس نے ہر مہینے کرنا ہے, ہر مہینے آپ اس سے 50,000 روپے 25,000 روپے کر کے آگے کسی سے کام کروائیں گے, خود اپنا مارجن رکھیں گے درمیان میں. اس کو کہتے ہیں ڈراپ سروسنگ. تو اس میں کلائنٹ کیسے ڈھونڈیں گے آپ, اس میں آپ کس طرح سے اپنی ڈیجیٹل ایجنسی بنائیں گے, اس کی ویب سائٹ کیسے بنے گی, اس کا پروسیس کیسے ہوگا, مارکیٹنگ کا پروسیس کیسے ہوگا, وہ سب انٹرپرینیورز آپ کو دے گا. آپ نے بس کرنا یہ ہے کہ جب کلائنٹ آئے گا تو اس کے ساتھ آپ نے انگیج کرنا ہے, اس کے ساتھ ملنا ہے. تو میرا ماڈل یہ ہے, میرا ماڈل یہ نہیں ہے کہ آپ پورے پاکستان میں کرتے پھرو. میرا ماڈل ہے جہاں پہ آپ رہتے ہو نا اس کے ارد گرد آپ کے بہت سارے بزنسز ہوں گے. آپ ود ان دیٹ ایریا, لاہور میں ڈی ایچ اے میں ایک بندہ ڈیجیٹل ایجنسی کھول لے, لبرٹی میں دوسرا کھول لے, تیسرا ایک اور جگہ پہ کھول لے. تو اس طرح کر کے وہ ایجنسیز کھول لیں مختلف ایریاز میں. اسی طرح حیدرآباد میں کھول لے, کراچی میں کھول لے, سکھر میں کھول لے. وہ اپنے لوگوں جو آپ کے قریب ہوتے ہیں نا ان کے ساتھ وہ بزنس کرنے میں کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں. آپ کا کسٹمر آپ کی رینج میں ہوگا, آپ کے ایریا میں ہوگا, تو وہ آپ پہ ٹرسٹ کرے گا, آپ کو ایزی ہوگا. تو ہم چاہتے ہیں کہ پورے پاکستان میں مختلف ڈیجیٹل ایجنسیز کھول کے اور ان کو ہم سپورٹ کریں. یہاں سے ہم آپ کو فری لینسرز دیں گے, یہیں سے ہم آپ کو مارکیٹنگ کر کے دیں گے, آپ نے بس اپنے ایریا میں جو ہے ان کے ساتھ کام کرنا ہے. تو یہ ڈیجیٹل ایجنسی کا ماڈل ہے. لاکھوں آپ سوچیں کہ ایک کلائنٹ سے آپ
اگر 1 लाख रुपया بھی کمائے تو 10 کلائنٹس ایک سال میں ہر مہینے آپ کا 1-2 نئے کلائنٹس آپ کو جوائن کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا ڈیجیٹل ایجنسی کا ماڈل ہے. اس کے علاوہ آپ سنگل پروڈکٹ فنل بنا سکتے ہیں. سنگل پروڈکٹ فنل پاکستان میں وی ور دا فرسٹ ون. فار ایگزامپل آپ شیلا جیت بیچ رہے ہو, اب شیلا جیت کے لیے آپ اسٹور کھولو گے, اس کے اندر آپ کتنا ایک بتا لو گے اس کو, اس کے کچھ ویڈیوز بنا لو گے, کچھ ایسی چیزیں. لیکن اس کو آپ شیلا جیت یا اس طرح کی پروڈکٹس کو جو ایک ایک پروڈکٹ ہوتی ہے, مورنگا ہے, شیلا جیت ہے, یا اگر آپ کی کوئی بھی کپتان چپل ہے یا اس طرح کی چیزیں ہیں, ان کو آپ ایک فنل کے ذریعے بیچتے ہو. تو یہ فنل کا پروسیس یہ ہوتا ہے کہ آپ پہلے اس میں اویئرنیس کریٹ کرتے ہو. اسی لیے ہم نے اس پلیٹ فارم کا نام انٹر فنلز رکھا ہے کہ اس میں ہم پہلے پروڈکٹ کی اویئرنیس کریٹ کرتے ہیں. ہمارے ایک کلائنٹ تھے, ان کا ایسا پروڈکٹ تھا جو کہ یہ جو آپ کی نیزل کیویٹی کے اندر جو انفیکشن سائنس ہوتا ہے, سائنس, تو سائنس سے ریلیٹڈ تھا. تو اس کی پہلے ہم نے بہت مارکیٹنگ کر کے ان کی اویئرنیس کریٹ کی, اور وہ لینڈنگ پیج پہ آتے جاتے تھے, اور فیس بک جو اپنا الگوریتم اپڈیٹ کرتا تھا, پھر اگلی بار وہ ان کو بھی ری ٹارگیٹ کرتا تھا, ری ٹارگیٹنگ کے ذریعے اس کو بھی دکھاتے تھے, پھر اس جیسے اور لوگوں کو دکھاتے تھے, لوکل لائک آڈینس کریٹ کرتے تھے. تو یہ سارا کا سارا پروسیس جو ہے یہ فنل کے ذریعے ہوتا ہے. فنل کا سب سے ایڈوانٹیج یہ ہوتا ہے کہ فنل کی کنورژن اسٹور سے ہائی ہوتی ہے, کیونکہ اس میں لوگوں کے پاس زیادہ آپشن نہیں ہوتے, انہوں نے یا گو اور نو گو کرنا ہوتا ہے. تو ہم نے 20% بھی کنورژن ریٹ دیکھا ہے, 15%, 20%, جو کہ بہت ہائی کنورژن ریٹ ہے. تو اگر آپ کی کوئی ایسی پروڈکٹ ہو جو سنگل پروڈکٹ فنل ہو, تو اس کو ہم فنل کے ذریعے بیچ سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی ڈیجیٹل پروڈکٹ ہو سکتی ہے, آپ کی کوئی ایکسل شیٹس ہو سکتی ہیں, ڈیٹا شیٹس ہو سکتی ہیں, پریزنٹیشنز ہو سکتی ہیں, کوئی سافٹ ویئر ہو سکتا ہے جو آپ بیچ سکتے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سنگل پروڈکٹ لینڈنگ پیج فنل سے آپ کرتے ہیں. اب یہ کچھ ہمارے لینڈنگ پیجز کی ایگزامپلس ہیں. میں اس کو آپ کو ڈاؤن دا روڈ دکھاؤں گا کہ اس میں آپ کس طرح کے سٹورز بناتے ہیں, کس طرح کی آپ کی پروڈکٹس ہوتی ہیں, یہ اس میں آپ کو میں دکھاتا ہوں. انٹر فنل شاپیفائی سے کیسے ڈفرنٹ ہے؟ شاپیفائی میں لینڈنگ پیج بلڈر نہیں ہوتا, انٹر فنل میں لینڈنگ پیج بلڈر ہوتا ہے. شاپیفائی میں ای میل مارکیٹنگ کے لیے آپ کو الگ سافٹ ویئر سبسکرپشن لینی پڑتی ہیں, جیسے میل چمپ کا لینی پڑتی ہے یا کلیویو کا لینا پڑتا ہے. انٹر فنل میں یہ بلٹ ان ہوتا ہے. ایس ایم ایس مارکیٹنگ آپ کو الگ سے ماڈیول چاہیے ہوتا ہے, انٹر فنل میں بلٹ ان ہے. یہ شاپیفائی جو ہے اس میں افیلیٹ مارکیٹنگ کا ماڈیول نہیں ہے, انٹر فنل میں کر سکتے ہیں. شاپیفائی کا سٹارٹنگ پیکج جو ہے وہ $25 ہے, انٹر فنل کا $13 ہے. تو یہ اگر آپ خود سے اس کو لانچ کرتے ہیں, ہم آپ کو گائیڈنس بھی کریں گے اس میں, تو یہ آپ کے پاس $13 سے آپ اس کو سٹارٹ لے سکتے ہیں. لیکن اگر آپ اس کو ہماری سپرویژن میں کریں گے, تو وہ میں ابھی آپ کو بتاؤں گا, اس میں ہم آپ کو مارکیٹنگ بھی کر کے دیں گے, ڈیزائننگ بھی کر کے دیں گے. تو وہ پورے سال کی آپ ایک ہم سے سبسکرپشن لے لیں, پلس ہمیں مارکیٹنگ اور ڈیزائننگ کی فیس دے دیں, تو وہ ہم آپ کو ساری کی ساری چیزیں جو ہے اس میں آپ کو دے دیں گے. تو یہ $25 جو ہے ان کا سٹارٹنگ ہے شاپیفائی کا. اور یہ آج کل جو ہے $25 والے سے آپ کا کچھ بنتا نہیں, آپ کو ان کا 69 والا پیکج عام طور پہ لینا پڑتا ہے, جس میں فل فیچرز ملتے ہیں. اور جو سب سے بڑا پیکج ان کا ہے وہ $350 پر منتھ ہے. پھر ایک اور بات میں آپ کو جو لوگ شاپیفائی کے یوزرز ہیں ان کو آئیڈیا ہوگا کہ آپ کو اس کے ساتھ مختلف ایڈ آنس بھی لینے پڑتے ہیں, ان کی الگ سبسکرپشن ہوتی ہے. مختلف قسم کے ویلیو ایڈڈ ان کے پلگنز ہوتے ہیں. پلگنز آپ جب اس کے ساتھ لیتے ہیں تو یہ جا کے $100 پر منتھ پہ جاتی ہے. پھر شاپیفائی جو بنا کے دیتا ہے $500 کم از کم شاپیفائی کی ڈیزائننگ اور اس کے اسٹور اور اس کی پھر پروڈکٹ ہنٹنگ پہ الگ خرچہ آتا ہے, پھر اس کی کانٹینٹ پہ, پھر مارکیٹنگ پہ الگ خرچہ آتا ہے. تو یہ جا کے کہیں کو $1000 کے قریب بات جاتی ہے جب آپ لانچ کرتے ہیں. یہ میں فیکٹ بتا رہا ہوں آپ کو. تو اگر آپ نے اس کو شاپیفائی سے کرنا ہے تو یہ آپ کے, تو انٹر فنل میں آپ کو اسٹور بھی ملتا ہے شاپیفائی کی طرح کا, لینڈنگ پیج بھی ملتا ہے, ای میل مارکیٹنگ بھی, ایس ایم ایس مارکیٹنگ بھی, افیلیٹ مارکیٹنگ بھی. یہ $13 سے سٹارٹ کیا جا سکتا ہے. اور اس میں سٹورز بھی ملیں گے آپ کو جو کہ ریڈی میڈ سٹور ہوں گے. اور میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں آپ نے کون کون سے. اب تھوڑی سکسیس سٹوریز کی بات کر لیتے ہیں کہ ابھی میں نے آپ کو جیسے بتایا تھا کہ ہم کافی عرصے سے کام کر رہے ہیں. یہ ہمارا ایک مرچنٹ ہے جس نے 6 ملین کی سیل کی ہمارے پلیٹ فارم سے. یہ پاکستانی پروڈکٹ تھی, ٹھیک ہے, پاکستان کے اندر انہوں نے بیچی ہے. 6 ملین کا گراس ریونیو ان کا, یعنی کہ 59,76,350, آلموسٹ 6 ملین.
ان کے 6000 آرڈرز ہم نے پروسیس کیے ہیں انٹرپرنرز کے پلیٹ فارم. تو یہ بڑا ریلائبل پلیٹ فارم ہے, اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ لیپرڈ کوریئر کے ساتھ انٹیگریٹڈ ہے. تو جیسے ہی آپ کا آرڈر آتا ہے وہ خود بخود لیپرڈ کوریئر کو چلا جاتا ہے. اسی طرح اس کو ایزی پیسہ کے ساتھ بھی ہم نے انٹیگریٹ کیا ہے, جائز کیش کے ساتھ بھی کیا ہے, ان سب چیزوں کے ساتھ اس کو انٹیگریٹ کیا ہوا. تو یہ ایک ون آف دا سیورل ایگزامپلس کہ جنہوں نے ہمارے ساتھ لانچ کیا, اور یہ بڑی سکسیسفل ان کی پروڈکٹ یہی ہے. اور یہ اس کے علاوہ اس میں آپ سٹورز یہ بنا سکتے ہیں. لفظ کا ہمارا ایک سٹور ہے. اس کے علاوہ کئی اور سٹور ہیں, انٹرنیشنل سٹورز ہیں, نولیرو ہے, اس میں آپ کا الپیانا ہے. بہت بڑے بڑے برانڈز ہیں جو کہ امیزون پہ بھی بیچتے ہیں اور ہمارے ساتھ بھی کام کر رہے ہیں. ملینز کی ان کی سیلز ہیں. یہ لیڈ جنریشن ہے, یہ ایک لیڈ جنریشن کلائنٹ ہے. اس نے 27,000 لیڈز جنریٹ کی ہیں اور اس نے $5 lakh کا ریونیو جنریٹ کیا ہے اس فنل سے. اس کی میں بات کر رہا تھا کہ یہ اتنا کامیاب بزنس ہے, سب سے کم خرچ بالا نشین بزنس ہے لیڈ جنریشن کا بزنس جو آپ یہاں پہ کر سکتے. تو یہ اگر یہ آپ سارے کے سارے بزنس ہمارے ساتھ سٹارٹ کرنا چاہتے ہو تو اس میں آپ کے پاس آپشن ہے کہ آپ ہمارے ساتھ, ہم آپ کو انٹرفنل کا 1 سال کا اکاؤنٹ بھی دیں گے. ہم آپ کو, اگر آپ ٹیمو ڈراپ شپنگ کرنا چاہتے ہیں تو 100 پروڈکٹس کا ڈیزائنڈ اسٹور آپ کو دیں گے. اس میں 100 بہترین پروڈکٹس آپ کو ملیں گے. ٹھیک ہے, ہم آپ کو اس میں فیس بک ایڈ بھی رن کر کے دیں گے, سپورٹ بھی دیں گے. اور اس کے علاوہ میرا ایک بوٹ کیمپ ہے جو کہ میں نے ریکارڈ کیا تھا, وہ 20,000 روپیہ اس کی فیس میں نے رکھی تھی. اگر آپ ہمارے ساتھ جوائن کرتے ہیں تو ہم آپ کو فری آف کاسٹ دیں گے. تو اگر آپ نے اس میں انٹرسٹڈ ہیں, پھر یہ ہوگا کہ میرے ہر ہفتے آپ کے ساتھ ایک 1-on-1 کلاس ہوگی اور اس میں آپ لوگ آیا کریں گے اور آپ کو میں گائیڈ کروں گا کہ آپ نے ایسے ایسے چلنا ہے. تو میری مینٹورشپ اس کا پارٹ ہے. وہ ہفتے میں ایک دن ہمارا سیشن ہوا کرے گا, اس میں آپ کا فیس بک ایڈ کا مسئلہ ہے یا کہیں پہ آپ سٹور میں مسئلہ ہے, پھر میری ٹیم آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ ان ٹچ ہوگی تھرو واٹس ایپ, تھرو کالز, اور اس کے علاوہ ہمارا ہیلپ ڈیسک سسٹم ہے, وہاں پہ بھی آپ کریں گے. تو یہ بہت بڑا ایک مطلب بہت زیادہ ویلیو اس میں آپ کو مل جائے گی انٹرپرینور میں. تو اس کو اگر آپ شروع کرنا چاہتے ہیں ہمارے ساتھ تو اس میں آپ کو کرنا یہ ہے کہ اس کی جو ہماری جو ون ٹائم پہلے سال کی فیس ہے وہ $260 ہے. ٹھیک ہے, وہ $260 میں آپ کو 1 سال کی انٹرپرینور کی سبسکرپشن ملے گی, جو کہ ویسے تو $190 بنتی ہے, لیکن آپ کو ہم 10 مہینے کی $130 اس میں وہ شامل ہے. باقی $130 میں آپ کے سٹور ڈیزائن جس میں 100 پروڈکٹس ہوں گی, یا پھر آپ کو اگر ہم نے کوئی فنل دینی ہوگی یا ڈیجیٹل ایجنسی دینی ہوگی تو اس کی ڈیزائننگ شامل ہے, اس کی سارے کے سارے جو فنل ڈیزائننگ. اور اس کے علاوہ آپ کو اس میں ایک اور ایڈوانٹیج یہ ملے گا کہ آپ کو ایڈز ہم رن کر کے دیں گے. جو ہمارے جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ مینیجر ہیں مسٹر مبشر یہاں پہ موجود ہیں, وہ آپ کے ابھی کوسچن آنسر بھی دیں گے. وہ آپ کا ایڈز مینیجر سیٹ کریں گے, وہ آپ کے ایڈ سیٹ کریں گے, وہ پکسل سیٹ کریں گے, وہ سب کچھ آپ کا سیٹ کر کے دیں گے اور سکھائیں گے بھی آپ کو. تو یہاں پہ آپ کو سیکھنے کو بھی ملے گا, یہاں پہ آپ کو پلیٹ فارم بھی ملے گا, یہاں پہ آپ کو مینٹرشپ بھی ملے گی, یہاں پہ آپ کو ایک بزنس بھی ملے گا. اور ٹیموں کا بزنس اس وقت سب سے بیسٹ بزنس ہے. آپ کو سٹور 100 پروڈکٹس کے ساتھ, میری ویٹڈ پروڈکٹس کے ساتھ آپ کو ملے گا. تو اس میں جناب ایک آفر ہے جو اس وقت جو لوگ یہاں پہ موجود ہیں نا, وہ اگر $260 میں کچھ ڈسکاؤنٹ چاہتے ہیں تو آپ کو 10% ڈسکاؤنٹ ابھی مل سکتا ہے. اگر آپ اپنی ایک کمٹمنٹ لیول ہمارے ساتھ شو کر دیں, آپ کہتے ہیں جی کہ ٹھیک ہے سر, ریفنڈیبل $5,000 آپ میرے اس ایزی پیسہ نمبر پہ کر دیں, آپ ابھی اس کو $5,000 کر دیں اور ہماری ٹیم کو اس کا واٹس ایپ کر دیں کہ جی میں نے 5,000 کر دیے. پھر ہم آپ کے ساتھ جو ہے نا ورکنگ کریں گے. اگر آپ کو ہمارا ماڈل پسند نہیں آئی, یہ 5,000 ہم آپ کو ریفنڈ کر دیں گے. لیکن اس سے ذرا سیریس لوگ سامنے آئیں گے. پچھلی دفعہ ہمارے پاس بہت زیادہ رسپانس آیا تھا, تو میں چاہتا ہوں کہ صرف سیریس لوگوں کے ساتھ کام کروں. ان میں سے کچھ لوگوں نے ہمارے ساتھ سائن اپ کیا, لیکن میں چاہتا ہوں کہ جو لوگ واقعی میں سیریس ہوں, تو آپ لوگ اگر اپنی کمٹمنٹ شو کرنا چاہتے ہو تو یہ 260 کے بجائے $26 میں آپ کو ڈسکاؤنٹ دے دوں گا. اور یا ایک تو یہ 10% ڈسکاؤنٹ ملے گا, اور آپ نے کرنا یہ ہے کہ $5,000 ابھی ایزی پیسہ کریں 0310855955 کے اوپر, اور یا تو اسی نمبر پہ واٹس ایپ کر دیں اپنی اسکرین شاٹ, یا پھر آپ
जो है ना ये मेरी टीम को अपना भेज दीजिएगा कि जी ये मैंने 5,000 कर दिया। आप फिर आपकी और हमारी एक मीटिंग होगी। अगर आपको लेट्स सपोज फॉर एनी रीजन आपको लगता है कि आप इसको नहीं वर्कआउट कर सकते, तो हम ये 5,000 आपको रिफंड कर देंगे। लेकिन सिर्फ हम सीरियस लोगों के साथ काम करना चाहते हैं, इस वजह से हम ये करना चाह रहे हैं। तो आपको 10% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा, प्लस 5,000 आपके उसमें से माइनस हो जाएंगे। तो ये आपको इस वक्त ऑप्शन ये है, बाद में आपको ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं होगा। तो ये जिन लोगों को हमारे साथ मूव फॉरवर्ड करना है वो काइंडली ये कर लें। और जो लोग बाद में हमारे साथ, जो अभी कमिटमेंट नहीं करना चाहते, बाद में हमारे साथ करना चाहते हैं, उनके लिए ऑप्शन ये है कि वो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट करें हमारे साथ। ये एक लीड जनरेशन का पेज है, इसमें फिर आपको $260 पूरे देने पड़ेंगे, क्योंकि ये जो 10% का जो डिस्काउंट ऑफर है ये सिर्फ अभी जो लोग एक्शन लेंगे उनके लिए है, तो ये रिफंड भी हो जाएगा आपको। लेकिन अगर आप पूरे $260 दे के हमारे साथ काम करना चाहते हैं, तो ये आपके पास leadgen.ciscopakistan.pk/EOI, इसका लिंक मेरी टीम ने यहाँ पे आपको गूगल मीट में भेज दिया होगा। जो चैट होती है ना, गूगल मीट की अपनी चैट होती है, इन कॉल मैसेजेस जिसको हम कहते हैं, उसके अंदर इन्होंने भेज दिया होगा। वहां पे जाके आप एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट करें, या फिर आप व्हाट्सएप के जरिए आई एम इंटरेस्टेड लिख सकते हैं 923468472230। तो अगर आप 10% डिस्काउंट चाहते हैं तो 5,000 रुपया अभी आप हमें इजी पैसा करें 0310-855-9555 पे, और ये रिफंडेबल भी होगा और आप हमारे साथ स्टार्ट हो जाएंगे। वरना आप $260 में हमारे साथ एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कर सकते हैं, और बाद में फिर हम आपको इसका पूरा मॉडल समझाएंगे। उसमें आपको डिस्काउंट नहीं मिलेगा, लेकिन उसमें यह है कि हम आपको पूरा पूरा मॉडल समझा देंगे, और उसमें आपको अगर समझ आई तो आप फिर उसमें हमारे साथ मूव फॉरवर्ड होना, नहीं समझ आई तो फिर। तो ये आपको, अगर आपको एक स्टोर चाहिए टीमू का, अगर आपको डिजिटल एजेंसी चाहिए, अगर आपको मेरी मेंटोरशिप चाहिए, अगर आपको लीड जनरेशन सीखनी है, अगर आपको डिजिटल एजेंसी रन करनी है, तो ये आपके पास ऑप्शन है। एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कीजिए, तो इसमें आपको वो 10% डिस्काउंट नहीं मिलेगा, लेकिन ये है कि आपको इसमें जरूर आपको मेंटरशिप और बाकी ऑप्शंस मिलेंगे। तो ये जनाब आज का वेबिनार था। अब जिन लोगों के सवालात हैं वो काइंडली अपने हैंड रेज कर दें, और मैं 1 by 1 फिर आप लोगों के सवालात में आपसे लेना। बाकी जिन लोगों ने 10% डिस्काउंट ऑफर पे करना है वो 5,000 में इस नंबर पे इजी पैसा करना है 0310-855-9555। जी किन किन के सवालात हैं जी? लेट मी टेक क्वेश्चंस। माशाल्लाह बहुत अच्छी ऑडियंस आज हुई है, 58 पीपल आर हियर। जिन लोगों के सवालात हैं वो हैंड रेज का इधर ऑप्शन आ रहा होता है, वो काइंडली हैंड रेज कर दें। जिन जिन लोगों के सवालात हैं वो हैंड रेज कर दें अपने। सबसे पहले नुमान शेख साहब का सवाल है। जी नुमान, आप क्या कहना चाह रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? खैरियत से? ठीक ठाक जी। नुमान, आप अपना शहर का, जो भी आएंगे वो अपना शहर का नाम जरूर बताइएगा। हैदराबाद। जी नुमान साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, हैदराबाद। जी क्या अच्छा, सवाल है? मुझे जो टीमों का जो आप बताया आपने ड्रॉप शिपिंग का, वो हमें खुद करना पड़ेगा या सारा आप ही करते रहेंगे उसको, या हमें सिर्फ जो है वो सेट करके दे देंगे आप यही स्टोर? खूबसूरती है कि इसमें सब कुछ हम आपके लिए करेंगे। आप वो को आपने सेटअप रेडीमेड करके हमें मिलेगा। दे देंगे, या यानी कि आगे कंटिन्यू उसको लॉन्ग टर्म चलाने के लिए आप साथ ही रहेंगे, या फिर सेट करके हमें दे देंगे? जी जी, सपोर्ट जो है ना वो सपोर्ट इंटरफेरेंस का पार्ट है। वो जो आपको सपोर्ट हम देंगे ना वो इंटरफेरेंस का पार्ट है इसके, तो वो ऑनगोइंग स्टोर का जैसे प्रोडक्ट बढ़ाना हो, कम करना हो, तो वो मतलब मैं खुद कर सकता हूँ, या आप ही करते रहेंगे? सिर्फ आप वो परसेंटेज पे रखेंगे उस पे स्टोर को, या मेरे हैंड ओवर कर देंगे? हम आपको हैंड ओवर कर देंगे, लेकिन ये है कि आपको समझा के? सिखाएंगे भी कि आपने कैसे अपडेट करना है। ठीक है ना? अच्छा, मैं ऑलरेडी अमेजोन का होलसेल कर रहा हूँ ओके, यूएस दैट्स में। ग्रेट, दैट्स ग्रेट। अब मैं चाह रहा हूँ कि पीएल भी करूँ, मगर वो अलग स्टोर बनाऊँ। हाँ देखिए, मैं ये जो ऑप्शन है ना, ये पाकिस्तान में टीमो ड्रॉप जी शिपिंग जी के। जी, ये तो मैं आपका समझ गया। यूएई के अंदर भी करेंगे अगर टीमों को कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं। प्रॉब्लम ये आ रही है, देखिए मैं इंटरनेशनल ड्रॉप शिपिंग भी करता रहता हूँ। जी जी प्रॉब्लम ये आ रही है कि इंटरनेशनली इस वक्त एड्स के रेट्स बहुत ज्यादा हो गए।
जी اور जी آپ کو ROI نہیں بچتی. Amazon میں پھر بھی بچتی ہے. ہم نے 100 برانڈز لانچ کیے ہیں, 3 4 5 کلکس پہ ہمیں ایک سیل مل جاتی ہے, ہمیں بڑا اچھا ROI مل جاتا ہے. جی لیکن جو گوگل ہے, گوگل ایڈز ہیں, فیس بک ایڈز ہیں, یہ اتنے زیادہ ایکسپینسو ہو گئے ہیں. آئی ڈونٹ نو کیا ہوا ہے پچھلے 1 سال میں, تو میں اس کو ریکمینڈ نہیں کرتا. پاکستان میں ابھی ایڈ سستے ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر آپ لوگ کام کریں, اور جی یہ بزنس ابھی ماڈل بڑا اچھا ہے, 1 2 سال اس کے اندر ہے, اس میں آپ فائدہ اٹھا لیں. اور ٹیموں کا جو آپ نے بتایا کہ پروڈکٹ جو ہیں وہ 100 پروڈکٹ جو ہیں وہ آپ کے پاس حاضر میں ہیں. جی جی بالکل, وہ آپ کو اس پارٹ آف پیکج ملے گا. وہ 100 ہماری میری ہینڈ پک پروڈکٹس ہیں اس کے جو بعد آپ نے بتایا پاکستان کہ کے جیسے بازار رننگ میں سے. آ جائے، رننگ میں آ جائے تو ہم 15 پیس یا 30 پیس ہم اپنے پاس منگا کے رکھنا ٹیموں سے اور وہ آڈر یہی دیتے رہیں. ماڈل ہے کہ دیکھیں اس میں ہوگا یہ کہ آپ ٹیسٹ کرو گے, اچھا یہ پروڈکٹ 5 5 ہزار روپیہ لگاؤ گے, ٹھیک ہے, تو جو پروڈکٹ آپ جی کو جی سب سے زیادہ ROI دے رہی ہوگی نا, اس کے پھر ملٹیپل پیس منگوا لو گے اپنے پاس, پھر یہاں سے چلیے شپ کرو گے. تو جب آپ ٹیموں سے بھی جلدی شپ کرو گے نا, تو لوگ ٹیموں کے پاس نہیں جائیں گے, لوگ آپ کے پاس جائیں گے, بے شک مہنگی چیز ہو. جی جی. ٹیموں تو مجھے آپ کا سمجھ آ گیا بہترین. باقی جو لیڈ جنریشن ہے وہ تو کسٹمر لانا پڑے گا, وہ کنیکشن بنانا پڑے گا, اس میں ٹائم لگے گا. وہ آپ کا اور ٹیموں والا یہ ہے کہ وہ آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. آپ وہ بزنس ماڈل کرنا چاہتے ہو. بعض لوگ دیکھیں یہاں پہ ہر قسم کے لوگ ہیں, یہاں پہ بزنس مین بھی ہیں, ریئل اسٹیٹ والے بھی ہیں. آپ کو اگر ای کامرس میں کرنا ہے تو ہم آپ کو ای کامرس ہی دیں گے, جس کو ریئل جی اسٹیٹ سب کو ریئل اسٹیٹ ہی دیں گے. تو آپ کو ضروری نہیں ہے کہ آپ وہ والا ماڈل بھی کرو, آپ ایک ماڈل بھی کر سکتے ہو. صحیح صحیح. تو انویسٹمنٹ اس میں کتنی لگانی ہوگی؟ دیکھیں اس وقت تو میں آپ کو ایک آفر دے رہا ہوں 10% کے اوپر, اگر آپ اسی پیسہ کرتے ہیں تو پھر ہم آپ کو ابھی امیڈیٹلی اسٹارٹ لیتے ہیں. ہماری طرف سے یہی $260 ہے. جی اس جی کے علاوہ آپ کو ایڈز کے اوپر 5 5 ہزار روپے کا بجٹ رکھنا پڑے گا وننگ پروڈکٹ ڈھونڈنے کے لیے. اب جی ظاہر ہے کہ ہماری پروڈکٹس میں سے بھی کچھ ایسی ہو سکتی ہیں کہ جو شاید نہ چلیں, ٹھیک ہے نا, 10% 20% ایسی ہو سکتی ہیں. تو آپ کو R&D تو کرنی پڑتی ہے. تو اگر آپ کو ایک وننگ پروڈکٹ جی مل جائے گی تو وہ پھر اس میں وہ, تو پھر آپ کو یہی ہے کہ اس کے اوپر ایڈ کا جو بجٹ ہوگا وہی آپ کی انویسٹمنٹ ہوگی, اور تو کوئی انویسٹمنٹ نہیں, کیونکہ آپ نے انوینٹری تو بعد میں لینی ہوگی نا. تو جی جی مطلب انوینٹری پہ آپ کو فار ایگزامپل ایک پروڈکٹ ٹیموں پہ 2,000 کی ملتی ہے, تو جی 20 یونٹس آپ کے یا 25 یونٹ 50,000 روپے میں آ جائیں گے. وہ 50,000 روپے کے یونٹس آپ کے جو ہے نا وہ ₹1,00,000 سے اوپر آپ کو سیل دے دیں گے, 50,000 آپ کے واپس ریٹرن ہو جائیں گے. تو 40 50 ہزار روپے میں یہ کام آرام سے اسٹارٹ ہو جائے گا. یعنی کہ ٹیموں سے ہی مجھے پرچیز کرنا ہے, کوئی اور جیسے علی بابا یا کوئی دوسرے اسٹور سے وہاں سے لے سکتا ہوں یا نہیں؟ دیکھیں اس میں ایک اور یہ ہوتا ہے کہ ٹیموں آپ انیشلی کریں گے, جی بعد جی میں آپ پرائیویٹ لیبل بھی کر سکتے ہیں علی بابا سے, وہ اور بھی سستا پڑ جائے گا آپ کو. جی جی ایسا ہی ہے. تو آپ جیسے حیدرآباد میں ہو, کراچی آپ کے قریب ہی ہے, تو آپ کراچی میں کسی شپر سے بات کر کے ایک کنٹینر منگوا لو, 200 1000 یونٹ منگوا لو, 300 یونٹ منگوا لو. بات تو یہ ہے کہ آپ نے کس پروڈکٹ میں آپ کو فائدہ ہوگا زیادہ, ٹھیک ہے, تو اب اس مجھے پروڈکٹ جو ہے کا نا, میں چاہ رہا ہوں کہ اچھا کام ہو, بڑا کام بھلے کروں, اچھا کروں, جس میں پروفٹ کا جو ہے وہ مارجن اچھا چاہیے مجھے. دیکھیے یعنی کہ اس پانچ میں ایک ہزار ڈالر کا جیسے نا میرا ایک مائنڈ ہے, جیسے اگر بھلے آپ اس میں امیزون میں ڈالوں یا اس میں ڈالوں, مگر انویسٹمنٹ میں کروں اچھی, اور مجھے پروفٹ ROI اچھی چاہیے. دیکھیے اس میں جو لوکل ای کامرس ہے, اس میں اگر آپ کی 10 سے 20 پروڈکٹس اچھی نکل جاتی ہیں تو یہ بھی آپ کو ایک اچھا بزنس ماڈل آ جاتا ہے. لیکن اگر آپ امیزون میں پرائیویٹ لیبل کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہمارا ایک الگ پروگرام ہے جس میں ہم نے 100 برانڈس کو لانچ کیا, تو اس کے لیے بھی آپ ایکسپریشن آف انٹرسٹ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ کا کیا مشورہ ہے, پہلے یہ اسٹارٹ لیں؟ دیکھیے آپ کو میں اگر کہوں نا کہ جی اس وقت جو ان ہینڈ جو فاسٹسٹ اپرچونٹی ہے وہ جی جی یہ ہے. آپ کو پتا ہے پرائیویٹ لیبل لانچ ہونے میں بھی 5 6 ماہ لگ جاتے ہیں, جی جی اور بالکل. اس کے شپمنٹ میں بھی لگ جاتے ہیں. تو اگر آپ اس کو, یعنی یہ چیز تو ایسی ہے جو ود ان منتھ آپ کو ریزلٹ دینا شروع کر دے گی. جی ہاں, یہ ہے, یہ بینیفٹ ہے. یہ آج سٹارٹ کریں کل, مطلب ہمارے اینڈ پہ تو آپ کو ڈیزائن سٹور ملے گا, آپ کو فنل ملے گی, ود ان اے ویک آپ کا سارا کا سارا سیٹ اپ ہو جائے گا, ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور اگلے ہفتے سے پھر آپ ایڈز لگانا شروع کر دیں گے. پھر اس جی کے بعد ظاہر ہے جیسے ہی ایڈز آئیں گے تو آپ کے آرڈرز آنے شروع ہو جائیں گے. تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون سی پروڈکٹ آپ نے منگوانی. 7 دنوں میں یا 14 دنوں میں آپ کی ٹیموں سے آپ کے 20 یونٹس آ جائیں گے.
फिर उसके बाद एक साइकिल चल पड़ेगा ना, जैसे इधर से मगर बिक्री पहले तो होगी। अभी आप जो है वो सपोर्ट करेंगे, आप देंगे ना प्रोडक्ट, अभी तो आपके पास होंगे, ऐसा ही जी है। जी, मेरे पास प्रोडक्ट्स होंगी। मैं कह रहा हूँ कि जब आप शिफ्ट करवाएंगे वहां से, तो जी शिपमेंट में 7 से 15 दिन लग जाते हैं फर्स्ट टाइम। जी। तो वो ठीक है। फर्स्ट टाइम का ही जो वेट होगा वही वेट होगा, उसके बाद तो आपकी एक समझ लें कि सप्लाई फिर चेन। वो आपका कोई वो कांटेक्ट मिल जाएगा ना। आप वैसे कहाँ होते हैं, इस्लामाबाद होते हैं, कराची होते हैं? जी मैं इस्लामाबाद में होता हूँ। ठीक है, तो कराची भी आते हैं आप? कराची मेरा इंशाल्लाह फरवरी में आने का प्लान है, इंशाल्लाह ताला वहां पे करेंगे एक सेशन। हाँ, तो मैं अभी आपको 5,000 जो है वो इजी पैसा कर देता हूँ, इसको ठीक। बिस्मिल्लाह करते हैं, अभी स्टार्ट करते हैं। बाकी इस ये है कि आप कराची आए तो मिलें, और जो है कॉन्टैक्ट नंबर भी कोई मुझे दे दीजिएगा, ताकि जो है फिर वो कॉन्टैक्ट हो जाए। मोस्ट वेलकम सर, मोस्ट वेलकम, थैंक यू सो मच। मैं भी करके उसी नंबर पे व्हाट्सएप करता हूँ। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच जी। ये मेरी टीम काइंडली नोमान का नाम नोट कर लें। इसके अलावा भी कुछ लोगों ने किया है, स्पेशल इजी पैसा के मुझे नोटिफिकेशंस आ रहे हैं माशाल्लाह। सो नेक्स्ट फरा फरा फरहानुल्लाह, फरहानुल्लाह सर। अच्छा, बीच में मैं साथ साथ अनाउंस करता जाऊं कि 10% डिस्काउंट अगर आपको हमारी फी में चाहिए, तो आप ये 5,000 इजी पैसा करें, जो कि टोटली रिफंडेबल है। अगर हमारी और आपकी बात नहीं बनती तो हम आपको इसको रिफंड कर देंगे। ये सिर्फ कमिटमेंट शो करने के लिए एक टोकन मनी है। 0310855955 के ऊपर आप इसको इजी पैसा करके, और ये सिर्फ जो इस वक्त प्रेजेंटेशन देख रहे हैं लोग, इन लोगों के लिए ये ऑफर है। बाद में जो लोग आएंगे उनके लिए ऑफर नहीं है। तो फरहान उल्लाह साहब जी, फरहान। फरहान। अस्सलाम वालेकुम सर, मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ। कैसे हैं आप लाहौर से। सर? ठीक जी, अल्लाह का आ, शुक्र है। अच्छा सर, मैं थोड़ा सा क्लैरिटी चाह रहा था। आपके जो ड्रॉप शिपिंग मॉडल है, तो बेसिकली ड्रॉप शिपिंग तो ये होता है कि इन्वेस्टमेंट और इन्वेंट्री किसी के पास होती है, तो आप जस्ट उसकी उनकी प्रोडक्ट्स को एडवर्टाइज करते हैं और वो शिप करते हैं, और आप अपना जो है प्रॉफिट मार्जिन जो है वो लेते हैं। जी तो जो आप बता रहे हैं उसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है। इसमें प्रोडक्ट की इन्वेस्टमेंट भी हमें करनी होगी? जी। मैं आपको बताता हूँ, देखें, आप बात बिल्कुल सही कर रहे हैं कि ड्रॉप शिपिंग में ऐसा होता है कि आप की प्रोडक्ट किसी और के पास होती है। आप उसी वक्त जब ऑर्डर आपको मिलता है, उसी वक्त आप मार्केट से जाके बाय करते हो और उसी वक्त उसको भेजते हो। प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि जो शिपिंग डिले है उसको हम कम करना चाह रहे हैं। तो फर्स्ट टाइम आपको यही करना है कि भाई एक ऑर्डर आया, उसको आपने अब उधर से टीमों से ऑर्डर किया, लेकिन अब कस्टमर हमारा जो है ना, शुरू के कुछ कस्टमर्स को चलो हम किसी ना किसी तरह तसल्ली दे के उनको 7 से 10 दिन या इवन 15 दिन में भी उनको वेट करवा सकते हैं। लेकिन आप इसको एक लॉन्ग टर्म बिजनेस मॉडल के तौर पर नहीं लेके जा सकते। तो इसमें मेरा जो है वो कम इन्वेस्टमेंट वाला एक प्लान है, यानी कि वो इट्स काइंड ऑफ इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट प्लस प्लस थोड़ी बहुत आप इन्वेंट्री में इन्वेस्ट करते हैं और थोड़ा बहुत आप इसमें करते हैं। तो आप 10-20 यूनिट पे इतनी ज्यादा कॉस्ट नहीं आती आपको। तो जो टीमू है ना, वो 10 से 20 यूनिट आपको करने देता है एक वक्त में। तो बाद में आप ये करते हो कि फिर आप उसको प्राइवेट लेबल के तौर पे भी लॉन्च करते हो। लेकिन वो जो मॉडल है ना, जो यूएस में या बाकी जगह पे ड्रॉप शिपिंग का है कि भाई आप ऑर्डर प्लेस करके उसके बाद फिर उसको पेमेंट करते हो, पेमेंट पहले ले लेते हो और शिपमेंट बाद में करते हो, वो यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली नहीं चल सकता, क्योंकि पाकिस्तानी कस्टमर की पेशेंस नहीं है 15 दिन तक। वो फिर वो आपको कैश ऑन डिलीवरी नहीं देगा। तो ये कुछ मसाइल हैं। तो इस वजह से मैं कहता हूँ कि आप 10-20 यूनिट्स के ऊपर इन्वेस्ट कर लिया करें, ठीक है। तो आपके पास जो 100 प्रोडक्ट्स हैं वो जस्ट आपने हंट की हुई है प्रोडक्ट्स, मतलब आपने फिलहाल से इन्वेंट्री नहीं है, बस जस्ट हमने उन्हीं 100 प्रोडक्ट्स में से देखिए, ऐड लगाएंगे और जो चल गए तो हम फिर उसके बाद उनकी इन्वेंट्री ऑर्डर कर देंगे। आप इन्वेंट्री ऑर्डर कर सकते हैं, प्लस इंटरफनल फ्यूचर में अपनी एक सर्विस भी स्टार्ट कर सकता है जिसका फुलफिल्ड बाय अमेजोन है, इसी तरह फुलफिल्ड बाय इंटरफनल्स। ये इनफैक्ट हमने किया भी है। इसमें ऑर्डर वेरिफिकेशन भी शामिल होती है, इसमें डिलीवरी भी शामिल होती है, हमारी टीम से यहाँ से करती है। तो ये बेसिकली हमारा फ्यूचर में प्लान है कि हम वेयर हाउसिंग करके और उसमें प्रोडक्ट्स रेडी टू शिप यहीं से आपको करके दिया करें। उसमें हमारे पास
होलसेल इन्वेस्टर्स भी हमारे साथ ऑन बोर्ड है, जो कि इसमें कंटेनर्स बाय करने में इंटरेस्टेड हैं और पाकिस्तान में ये करने में इंटरेस्टेड है। तो इंशाल्लाह ताला ये फ्यूचर में हम जरूर इसको करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी फरहान अहमद साहब का। जी फरहान साहब। अच्छा, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट करने वालों के लिए ये मैसेज है कि यहाँ पे ना ये मैसेजेस में एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट की कर लें, या फिर ये आपके पास यहाँ पे एक हमारा व्हाट्सएप नंबर आ रहा होगा, तो इधर जाके आप एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट करें अगर आप इस प्रोग्राम में इनरोल होना चाहते हैं। इसके फायदे आपको ये हैं कि एक तो आपको इंटरफेरेंस का 1 साल का अकाउंट मिलेगा, इसके अलावा आपको रेडीमेड स्टोर मिलेगा जिसमें टीमू के 100 प्रोडक्ट्स होंगी। इसके अलावा आपको इसमें मजीद मेरा जो लोकल ई कॉमर्स का एक कोर्स है, रिकॉर्डेड कोर्स, जो कि 20,000 रुपए का है, वो मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इसमें दूंगा। इसके अलावा मेरी वीकली मेंटरशिप क्लास होगी जिसमें आपके साथ में आपके बिजनेस, आपकी मार्केटिंग, आपके बिजनेस उसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। ये सारा का सारा आपके साथ डिस्कस होगा। तो ये सारा का सारा अगर आप अवेल करना चाहते हैं तो इसकी कॉस्ट वैसे $260 है, लेकिन अगर आप इसको अभी 10% डिस्काउंट लेना चाहते हैं इसमें, तो अभी 5,000 इजी पैसा करेंगे तो हम आपको आपकी फी में 10% डिस्काउंट भी देंगे। और अगर आप अभी इस अपॉर्चुनिटी को अवेल नहीं करना चाहते बल्कि हमारे साथ डिस्कस करना चाहते हैं पहले, तो ये लीड जनरेशन का हमारा पेज है, इसका लिंक यहाँ पे आ रहा है एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट का, उसके ऊपर जाएं, ये चैट के ऊपर आपको नजर भी आ रहा होगा, leadgen.secopakistanan.pk/EOI, या फिर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं 0316-518-1892। इसके ऊपर आप एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट भी कर सकते हैं या आई एम इंटरेस्टेड, ये व्हाट्सएप नंबर है हमारा। जी मेरा ख्याल है कि ये क्वेश्चन सारे हो गए हैं, या शायद एक दो क्वेश्चंस और हैंड रेज हुए हैं। काइंडली 3 डॉट को प्रेस करके वहां पे इन कॉल मैसेजेस और चैट विद एवरीवन का ऑप्शन आ रहा होगा, वहां पे हमारा लिंक प्रोवाइड हुआ है, काइंडली फॉर्म फिल कर दीजिएगा इंटरेस्टेड पार्टिसिपेंट्स। जी चलिए जी, फरूख साहब इसके बाद आपकी बारी है जी। फरूख साहब हैं हमारे साथ? फरीदा कमाल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। मैंने स्टार्ट में आपके जो है वो कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें मिस की हैं क्योंकि कुछ इंटरनेट इशू था तो लेट ज्वाइन कर सकी हूँ। काफ़ी चीज़ें मिस हो गई हैं। पहली बात तो ये कि क्या ये सब कुछ रिकॉर्डेड में मिल सकता है? जी आपके साथ शेयर कर देंगे जी इंशाल्लाह। जी ठीक, थैंक यू। और दूसरी बात ये है कि मुझे ऑनलाइन बिजनेस और जितने मॉडल्स मैंने आपके यहाँ पे सुने हैं उनमें से बहुत ज़्यादा चीज़ों का नहीं पता, बट मैं कुछ जो है वो करना चाहती हूँ, सीखना चाहती हूँ। तो क्या मुझे इस फील्ड में कुछ समझ आ जाएगा? कर सकती हूँ मैं ऑनलाइन बिजनेस में कुछ ऐसा? जी देखें, खवातीन की तो बहुत सक्सेस स्टोरीज आ रही हैं आजकल। घर से बैठ के खवातीन, अक्सर लोगों ने अपनी ही प्रोडक्ट्स लॉन्च की हुई हैं। पिछले दिनों वो डॉक्टर अफान कैसर ने एक खातून का बताया कि जो 10 लाख से 12 लाख रुपए कमा रही हैं घर से बैठ के। तो इस तरह करके बहुत सारी सक्सेस स्टोरीज हैं खवातीन घर से बैठ के इसको, बल्कि ये सबसे अच्छा बिजनेस है जो कि खवातीन आज शुरू कर सकती हैं। तो इसमें हमारी आपको कंप्लीट गाइडेंस और मेंटरशिप अवेलेबल है, और ये आप जैसे लोगों के लिए है जिनको कुछ करना नहीं आता, तो वो हमारे प्लेटफॉर्म के जरिए अपना काम शुरू कर सकते हैं। मेरा ख्याल है कि आपके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है, तो आप बिल्कुल जरूर इसको करें और कर सकते हैं। आप बिल्कुल इसमें कोई वो नहीं है। जी बिल्कुल ठीक है। तो एक चीज और गाइड कीजिएगा कि आपके बताए हुए बिजनेस मॉडल्स में से किस से स्टार्ट करना चाहिए, किस मॉडल से, और ये कि कितनी मिनिमम जो है वो इन्वेस्टमेंट से शुरू किया जा सकता है, जो आप मुझे सजेस्ट करें। देखिए इसमें इनिशियली तो आपको ये $260 ही करने हैं, और इसमें आपकी मार्केटिंग भी है, और इसके अलावा
बल्कि अगर अभी आप इसको स्टार्ट ले सकते हैं इजी पैसा करने के बाद, तो 10% डिस्काउंट भी इसमें मिल जाएगा। बाकी तो सब काम हमने करना है आपके लिए, स्टोर भी हमें। लेकिन इसमें जो टीमू ड्रॉप शिपिंग है, मैं समझता हूँ उसका सबसे ज्यादा फ्यूचर में है इसका अच्छा। मैं आपको लीड जनरेशन भी सजेस्ट करता, लेकिन उसमें थोड़ी सी आउटडोर एक्टिविटी काफी है, लोगों से मिलना है, वो चीजें हैं कि उनको कॉल्स करनी पड़ती हैं, तो वो खवातीन के लिए इतना सुटेबल नहीं है। बाकी ये कि डिजिटल एजेंसी वाला भी अच्छा मॉडल है, उसके पर भी काम किया जा सकता है। लेकिन आपके लिए सरे दस्त जो है वो टीमू ड्रॉप शिपिंग वाला बेस्ट रहेगा। जी बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अच्छा जी, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। अच्छा, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट साथ साथ आप करते जाएं, जो कि यहाँ पे आप ये लीड जनरेशन का लिंक आपको आ रहा होगा इन कॉल मैसेजेस में, या फिर आप व्हाट्सएप कर दें 031651818892 पे, आई एम इंटरेस्टेड, 031651818892, आई एम इंटरेस्टेड कर दें। अच्छा जी, अब आ जाते हैं फौजिया अब्बास। जिन लोगों के सवाल होंगे वो हैंड डाउन कर दें, प्लीज। फौजिया अब्बास, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम जी, मैं इस्लामाबाद से बात कर रही हूँ। मैं पूछना चाह रही थी कि एज अ इन्वेस्टर इसमें कोई स्कोप है जी। और एज मिनिमम कितने से कर सकते हैं? जी बिल्कुल, इसमें देखें ये कम से कम इन्वेस्टमेंट वाला है। इसमें दो अब हमारे पास प्रोग्राम है। एक हमारे पास अमेजॉन कूल इन्वेस्टमेंट का प्रोग्राम है, इसमें किसी रनिंग अमेजॉन प्रोडक्ट में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। और इसमें ये जो हमारा दूसरा प्लान है, इसमें आपको यानी कि 1 लाख से कम की इन्वेस्टमेंट में भी इस प्लान को स्टार्ट किया जा सकता है। तो एज इन्वेस्टर तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है आपके पास। नो, ओनली इन्वेस्टमेंट होगी, यानी कि इसमें बाकी सारा काम आपका है, कुछ इस तरह से मैं पूछ रही हूँ। ऐसा भी है कोई? जी बिल्कुल ऐसा ही है जी। वो फिर आप उसमें ऐसे कितनी करेंगे, आप इन्वेस्टमेंट एज मिनिमम से आप बताइएगा, एज मिनिमम कितना? देखिए, एक तो ये $260 हमारी जो फी है, इसके अलावा जो भी हम आपकी इन्वेंट्री परचेज करेंगे और जो एड्स पे रन करेंगे वही आपका खर्च होगा। तो मैं मतलब ये कि 1 लाख से 1.25 लाख के दरमियान आप ध्यान में रखें। ठीक है। और उस पे प्रॉफिट मार्जिन कितना है? जो हम प्रोडक्ट्स इस वक्त निकाल रहे हैं ना, उसमें हम कम से कम देख रहे हैं कि 1000 से 1500 रुपए का प्रॉफिट हो पर यूनिट। तो अगर लेट्स सपोज 1000 का भी प्रॉफिट है और हम महीने में 30 to 50 प्रोडक्ट्स बेच पाते हैं, तो हम इसको 30,000 रुपए से 50,000 रुपए की मतलब इसमें इनकम हम देख रहे हैं। अगर 1000 रुपए प्रॉफिट हमें मिल जाए, मतलब मेरी कोशिश यही है कि हर यूनिट पे आपको 1000 रुपए का प्रॉफिट मिले कम से कम। राइट, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, आप एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कर दें जी। एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कर दिया आपने? हो दिया, सॉरी, अभी जो खातून थे हमारे साथ, उनको एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कर दें। मेरी टीम से गुजारिश है कि जो लोग भी क्वेश्चन भी कर रहे हैं उनको प्राइवेट मैसेज में भी भेज दें, EOI लिंक भेज दें उनको, ठीक है। और ये जितने भी लोग प्रेजेंट हैं इन सब की भी स्क्रीनशॉट्स ले लें, ताकि जब बाद में फिर इनको मतलब आइडेंटिफाई करने में थोड़ा मुश्किल होता है, यू नो। अच्छा, तारिक नईम साहब कह रहे हैं आई एम इंटरेस्टेड। तारिक नईम साहब, आप इंटरेस्टेड हैं तो इस इजी पैसा आपने शायद कर दिया है, मुझे शायद नोटिफिकेशंस आए थे। अगर नहीं किया तो आप इजी पैसा कर दें 5000, तो हम इस पे काम स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट है जी तारिक साहब हैं जी हमारे साथ। तारिक साहब, आप भी आ रहे हैं? तारिक नईम साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। तारिक,
आपकी किस शहर सर मैं फैसलाबाद से बोल रहा हूँ। जी तारिक, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। अच्छा सर, ये जो $260 है, ये 1 साल के लिए होगी इसकी सब्सक्रिप्शन? जी, $260 वाले की जो है ना जी, ये 1 साल की सब्सक्रिप्शन है। इसमें आपको हमारी सपोर्ट मिलेगी, इसमें आपको हमारी ये डिजाइनिंग सर्विस मिलेगी और प्लेटफॉर्म मिलेगा। यानी अगर आप इसी को इंटरफनल आपको सस्ता पड़ता है शॉपिफाई से। अगर आप शॉपिफाई में देखें तो जी जी ये आपके यानी कि $25 के हिसाब से, ये हम तो $13 का पैकेज है ना हमारा, तो जी जी। वो $25 का पैकेज है। तो वो इससे यानी कि $300 से भी ऊपर चली जाती है बात, $350। तो उसके सही। अलावा फिर उसमें और भी कॉस्ट्स होती हैं। अच्छा सर, इसमें जो प्रोडक्ट आप हैंड करके देंगे, अगर वो हम अपने पास मंगवा लेंगे इन्वेस्टमेंट करके जी जी आगे कस्टमर को देने के लिए, तो जी। इन केस अगर वो ना चले तो उसकी वापसी हो जाएगी आपको, या जहां से हम मंगवाएंगे वहां? देखिए, यहाँ इसकी जो होती है ना, टीमों की प्री रिटर्न पॉलिसी होती है। तो जी अगर जी। उसका प्रोडक्ट में कोई फॉल्ट होगा तो आप उनको रिटर्न कर सकते हैं। उनकी रिटर्न पॉलिसी है, बाकायदा मेंशन होती है। नहीं सर, अगर फॉल्ट उसमें ना हो, मतलब किसी वजह से प्रोडक्ट आगे ना बिक सके, मतलब आ, हमने तो परचेज कर ली है, तो वो हमारे पास हमारी इन्वेस्टमेंट तो हो गई है। जी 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 जी, मैं बिल्कुल समझ रहा हूँ आपकी बात को। जी लेकिन देखिए, इसमें होता ही है कि आ, आपका प्रोडक्ट अगर बिक नहीं रहा ना, तो वो शायद उस पर ना वो करें। लेकिन उनकी पॉलिसी है, आप उनको रिटर्न करते हैं, वो ले लेते हैं, नो क्वेश्चन आस्क्ड पॉलिसी। वो मतलब उसका कोई टाइम पीरियड होगा सर? ऑनेस्टली स्पीकिंग कभी ऐसा एक्सपीरियंस हुआ नहीं है हमें। अच्छा अच्छा, सही है। अच्छा जी, वो चलो, अभी बहुत माशाल्लाह हमारे बहुत तीन शुक्रिया। तीन एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट आए हैं। मैं अभी कंफर्म कर देता हूँ ऑन कॉल। नौमान साहब ने 5,000 की पेमेंट कर दी है, मोहम्मद राफी ने कर दी है, और अनम रशीद ने कर दी है, और जो एक भाई साहब थे उन्होंने भी अभी कर दी है। माशाल्लाह 4 एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट हो चुके हैं। ये 10% ऑफर जो है, ये सिर्फ ऑन कॉल है। जो अभी लोग हमारे साथ है ना, सिर्फ उन्हीं के लिए। ये बाद में फिर, क्योंकि देखिए ये हम बहुत बड़ी सर्विस आपको दे रहे हैं, मेरी मेंटरशिप भी इसमें शामिल है, टाइम की वैल्यू भी होती है, आप समझ सकते हैं। तो इसमें यह है कि आप ये ऑफर अवेल कर लें। जिन जिन लोगों ने हमें ज्वाइन करना है, तो वो $5,000 की अभी करें। सॉरी, ₹5,000, नॉट डॉलर। और बाकी ये रिफंडेबल है। हम मतलब आपका जब आपका काम बाकायदा शुरू करेंगे, तो उस वक्त पे बकाया आप पेमेंट करेंगे। और अगर आपको हमारा प्रपोजल पसंद नहीं आता, तो हम आपको उसको रिफंड भी कर देंगे, ठीक है। तो ये माशाल्लाह 3 लोगों ने हमने हमारे साथ अभी ज्वाइन कर लिया। अनम आप ने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट बल्कि पेमेंट भी कर दी है। तो अनम आप नेक्स्ट क्वेश्चन करें। ये हैदराबाद वाले भाई साहब, आप भी, आपका मुझे मैसेज आ गया है, मैं आपको रिप्लाई करता हूँ अभी थोड़ी देर तक। मैं अभी कॉल में हूँ, तो मैं आपको रिप्लाई करता हूँ। तो आपका भी हम एनरोल कर रहे हैं जी इस प्रोग्राम में। अच्छा ठीक है, इन्होंने इन्होंने भी पेमेंट कर दी हुई है, ठीक है जी। नेक्स्ट, अनम आर यू देयर? चले, अनम ने पेमेंट कर दी हुई है, लेकिन इनसे हम बाद में बात कर लेंगे। एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कर लीजिएगा जी। आई कांट अनम्यूट माय माइक। अच्छा, मुस्तफा देखें ये अनम्यूट क्यों नहीं कर पा रही, इनको अनम्यूट करें मुस्तफा। सर यहाँ से तो अनम्यूट नहीं हो सकता। ओके, मैं देखता हूँ कि कैसे। आप अनम, आप खुद अनम्यूट करें अपने आप को। चलिए कोई बात नहीं अनम, आपका हमने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट रिसीव कर लिया। मेरी टीम भी काइंडली ये नाम नोट कर लें, और इन इन लोगों के साथ जो है वो फिर हमारी नेक्स्ट जो एंगेजमेंट होगी, खासतौर पे मुबशर आप देख लीजिएगा इन क्लाइंट्स को। अम, फरीदा कमाल हमारे साथ हैं। फरीदा आप करें। फरीदा। यस सर, मैं इसके बारे में कुछ मजीद जो है वो आपसे फिर
गाइडेंस चाहूंगी, इसलिए मैंने अपना इंटरेस्ट शो किया। ओके सो मैं बाद में आपसे इससे जो है वो डिटेल। ओके, आप अपना हैंड डाउन कर दें, मैं फिर थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता हूँ। यहाँ पे हैंड डाउन का ऑप्शन आ रहा होता है, वो डाउन कर दें। बस ये दो अब सवाल रह गए। मुस्तफा तारिक साहब है। अच्छा, चौधरी शाहिद भी हैं, ठीक है। चौधरी शाहिद आप इसके बाद होंगे। मुस्तफा तारिक जी, मुस्तफा तारिक साहब। अच्छा, नुमान शेख साहब, आपका मैं पेमेंट रिसीव हो गई है, थैंक यू सो मच। और 2 और मर्चेंट्स की हुई है, और टोटल 4 मर्चेंट्स ने एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कर दिया। बाकी लोग भी हैं। अच्छा, मुस्तफा साहब आ रहे हैं? मुस्तफा साहब, चौधरी साहब आप बोलेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। चौधरी साहब कैसे हैं आप? किस शहर से बोल रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्हम्दुलिल्लाह। जिला बहावलनगर सर। अच्छा जी जी, तो बताइए क्या सवाल है आपका? सवाल ये है सर कि मैं मुझे दिन में रिमाइंडर भी मिला, लेकिन उसके बावजूद मैं अभी आया हूँ अपने वर्किंग से। तो मैंने अभी ये ज्वाइन की क्लास, मुझे तो पता भी नहीं A to Z क्या डिस्कशन हुई है। तो मैं ये चाह रहा था कि मुझे इसके बारे में थोड़ी सी रिकॉर्डिंग मिल जाती ताकि मैं लेक्चर सुन सकता, मुझे पता चल जाता यहाँ क्या डिस्कशन हुई है। सर वो इंशाल्लाह आपको प्रोवाइड कर देंगे। अभी हमारी कुछ टेक्निकल इशू चल रहे हैं, रिकॉर्डिंग में भी मसले आ रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह वो आपको हम जल्द प्रोवाइड करेंगे। बाकी आप एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कर दें। अगर आप एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कर देंगे तो आपको ये फायदा होगा। एक मिनट, ये आपकी शायद आपकी प्रेजेंटेशन स्टार्ट होगी, आप इसको स्टॉप कर दें प्रेजेंटिंग को। मेरा ख्याल है कि आपका प्रेजेंटेशन स्टार्ट हो गई है। मैंने हैंड रेज कर दिया। हाँ नहीं, लेकिन वो आपका प्रेजेंटेशन शुरू होगी ना, तो मेरी प्रेजेंटेशन बंद होगी। मैं माइक बंद कर दूं अपना? इसमें एक ऑप्शन आ रहा होगा, ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग का, इसको क्लिक करके तो स्टॉप कर दें आप। जी ठीक है। यहाँ पे ये जो 3 नुक्ते नजर आ रहे हैं ना आपको, 3 नुक्ते नजर आ रहे हैं। रिकॉर्डिंग, म्यूट एंड परमिशन। नहीं, ये तो और चीज है। पता नहीं आपकी प्रेजेंटेशन क्यों शुरू हो गई है यहाँ पर। समझ चले चौधरी साहब, आपको हम करते हैं शेयरिंग कर दें, काइंडली स्टॉप शेयरिंग को प्रेस कर दें। रब्ता करते हैं जी, आपके साथ रब्ता करते हैं, ठीक है जी। इंप्रेशन, हैंड ऑफ इंप्रेशन है ना, ये पूरा बिजनेस मॉडल है। हेलो, सिद्रा जावेद कह रही है। सिद्रा आप मैसेज कर दीजिए काइंडली हमारी टीम को। वालेकुम अस्सलाम। मेरे माइक में थोड़ा इशू आ रहा था। जी अनम बोल रही हैं आप? जी अनम। एक्चुअली मैंने तो ये वैसे प्राइवेट लेवल के लिए ज्वाइन किया था, क्योंकि मैंने आपके व्हाट्सएप पे भी इंफॉर्मेशन दी थी इससे रिलेटेड, पाकिस्तान में प्राइवेट लेवल के लिए। लेकिन ये सारा टीमों और ड्रॉप शिपिंग से रिलेटेड था। तो मेरा क्वेश्चन है कि ये जो आपका पैकेज है कंप्लीट, अगर जस्ट इन केस हम टीमों का स्टार्ट करते हैं कि हमारी प्रोडक्ट नहीं चलती है, तो क्या इसी पेमेंट में हम आपके साथ प्राइवेट लेवल पाकिस्तान में काम कर सकते हैं इससे रिलेटेड? जी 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 बताइए। क्या आपकी समझ आए? आपकी आवाज में कुछ मसला आ रहा है ना मिस। अच्छा, जी जी। मेरा क्वेश्चन ये था कि मैंने आपसे व्हाट्सएप पे भी क्वेरी ली थी कि प्राइवेट लेबर पाकिस्तान में ना कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, तो डिटेल उससे रिलेटेड मुझे मिली थी। लेकिन ये क्लास तो सारी टीमों और ड्रॉप शिपिंग से रिलेटेड है। तो जस्ट इन केस अगर हम वो काम स्टार्ट करते हैं आपके साथ तो वो नहीं चल पाता अनफॉर्चुनेटली, तो हम इसी पैकेज में आपके साथ प्राइवेट लेबल स्टार्ट कर सकते हैं? जी जी कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। देखिए ये वाला जो ट्रैक है ना, ये लीड्स टू प्राइवेट लेबल। ठीक है, लीड यू टू प्राइवेट लेबल, क्योंकि देखिए प्राइवेट लेबल में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है? प्रोडक्ट वैलिडेशन, मार्केट वैलिडेशन। जी। अब आप आज लेट्स सपोज कहती हैं कि मुझे प्राइवेट लेवल से ही स्टार्ट लेना है,
ٹھیک ہے. تو آپ کیسے شیور ہوں گی کہ ہم جو پروڈکٹ ہے وہ کامیاب ہوگی مارکیٹ میں؟ آپ اتنی بڑی انویسٹمنٹ کر لیں گی اس کے اوپر، ایک اس کی ٹھیک ہے. مینوفیکچر کر لیں گی، تو اس کا یہی طریقہ ہے نا کہ اس میں پھر آپ پہلے اس کو مارکیٹ ٹیسٹ کریں. یہ جو 100 پروڈکٹس ہوں گی ان میں سے جو بیسٹ سیلنگ پروڈکٹس ہوں گی ان کو ہم پرائیویٹ لیبل کریں گے، کیونکہ ہمیں جی اس کا بیسٹ. شور ہوگا کہ یہ چیز چلے گی مارکیٹ میں، اس وقت اس کی ڈیمانڈ ہے. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، ایک مثال میں ابھی آپ کو دیتا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کل آپ کو یہ الیکٹرک ہیٹر، الیکٹرک چولہے بہت ایڈز آ رہے ہوں گے. جی جی بہت زیادہ. کچھ سال پہلے یہ نہیں تھے پاکستان میں، ٹھیک ہے، بالکل. یہ ابھی 1-2 سالوں میں آئے ہیں. ابھی ان کے کنٹینروں کے کنٹینر آ رہے ہیں. ایک تو گیس کا پرابلم ہے، جینوئن جی. پرابلم. بائی دا وے دس از ون آف آور پروڈکٹس ان سو مینی پروڈکٹس. لیکن یہ ظاہر ہے کہ سیزنل پروڈکٹ ہے، سردیوں میں زیادہ چلتی ہے. اب تو خیر گرمیوں میں بھی یہ چلے گی کیونکہ ظاہر ہے کہ گیس کا اتنی شارٹیج ہو گئی ہے اور وہ لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. لیکن میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں کہ اب آپ اس کا پورا کنٹینر بھی منگوا لیں نا، تو اپنے نام سے اپنے پرائیویٹ لیبل سے اس کو لانچ کریں. باقی لوگ جو ہے وہ کسی اور کا برانڈ لانچ کریں، آپ کا اپنا برانڈ ہوگا تو اٹ ول بی ویری ویری ہاٹ سیلنگ رائٹ ناؤ. اور وہ ٹھیک ہے. لوگ بیچ رہے ہیں اور تھاؤزینڈز کے حساب سے بیچ رہے ہیں اس وقت. اوکے. So it will lead you to the private level. باقی آنسر یہ ہے کہ جو آپ کی یہ فیس ہے یہ ایڈجسٹ ہو جائے گی، پرائیویٹ لیول کے اندر ایڈجسٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. تھینک. جی الحمدللہ اس معاملے میں آپ کو سیکھو پاکستان میں بڑی ٹرانسپیرنسی ملے گی. ٹھیک ہے. اور آپ نے جو ابھی کمٹمنٹ کر لی ہے اس کی آپ کی انشاءاللہ تعالیٰ ہمارے پاس ٹھیک ضمانت ہے. ہے. اب ہم آپ کے ساتھ ایک میٹنگ کریں گے اور اس میں ہم ٹھیک ہے. ڈیسائیڈ کریں گے کہ ہم نے آپ کو کیسے لے کے چلنا ہے. تو آپ کا بقایا جو ہوگا وہ اس کے بعد آپ کمٹمنٹ اپنی پے کریں گی. ٹھیک ہے، جب آپ السلام علیکم. جی ارم السلام علیکم. جی کیا حال ہے سر؟ سر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ جی آپ نے فیس جو بتائی ہے وہ $260 بتائی ہے، جی جی اور ابھی $260 مطلب کہ 77,000 سے ابو بنتے ہیں یہ، اور 72,000. ابھی آپ جی 72,000. تو ابھی یہ آپ 5,000 لے رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ میں $26 آپ کو ڈسکاؤنٹ دے رہا ہوں، تو یہ تو باتیں کہیں بھی ایڈجسٹ نہیں ہوتی. میں بتاتا ہوں آپ سے ڈیٹ جوائن کیا آپ نے. نہیں. دیکھ ہمارا جو پیکج ہے انٹرپرنرز کا 1 سال کا، اس کی فیس بنتی ہے $130. جو ہم آپ کو ڈیزائن کر کے دیں گے اس کی، اور جو آپ کو فیس بک ایڈز رن کر کے دیں گے اس کی فیس ٹوٹل جو بننے چارج کی. ویسے آپ مارکیٹ میں کسی سے بھی اگر ایک ویب سائٹ بھی ڈیزائن کرنے جائیں نا وہ آپ سے $200 لیتا ہے. لیکن ہم اس کے ساتھ نہ صرف آپ کو ڈیزائن کر کے دے رہے ہیں بلکہ ہم اس کے ساتھ ایڈز بھی رن کر کے دے رہے ہیں، وہ $130. تو 130 آپ کے ہو گئے 1 سال کے انٹرپرنرز کے، اور 130 ہو گیا آپ کے اسٹور اور اس کے میں سوپ پروڈکٹ اور اس کی ڈیزائننگ اور اس کا ایڈ. تو آپ کو یہ 2 چیزیں 260 میں 3 چیزیں مل رہی ہیں. تو باقی ہماری اسٹریٹجی بھی مل رہی ہے، ہمارا وہ بھی مل رہا ہے. تو اب ہو ابھی جو گیا 5,000 آپ لے رہے ہیں وہ کس چیز کے ہیں پھر؟ یہ 5,000 جو ہے یہ آپ کی کمٹمنٹ شو کرنے کے لیے کہ آپ ایڈوانس ٹوکن منی ہمیں دے دیں تو ہو جائے گا آپ کو. اٹس ناٹ کہ مینس بعد میں یہ 260 پورے کرنے پڑیں گے؟ نہیں، بعد میں آپ کو 260 72,000 بنتے ہیں نا، 72,000 میں سے 10% مائنس کر دیں، کتنے رہ گئے 65,000 یا سم تھنگ رہ گئے. ٹھیک ہے، تو اتنے آپ کی اچھا. فیس 72,000 نہیں ہوگی، آپ کی فیس 65,000 ہوگی. اس میں سے 5,000 یہ ہوگی تو 60,000 آپ کو ہمیں اور دینا. اب کلیئر ہو گیا؟ تو ابھی ہم اس لیے 5,000 لے رہے ہیں کہ 10% ڈسکاؤنٹ جن لوگوں کو چاہیے تاکہ سیریس لوگ آگے آئیں. اب ہوتا یہ ہے کہ لاسٹ ٹائم ہم نے کیا تھا تو کافی نان سیریس رسپانسبل ہے، ہمارا بھی وقت ضائع ہوا، ان کا بھی وقت ضائع ہوا. تو ہم نے پھر یہ کہ لوگوں کو جو ہے نا کمٹمنٹ ان کی تھوڑی سی کرنے کے لیے ہم نے یہ کام کیا. ٹھیک ہے، تو ماشاءاللہ ابھی تک ہمارے ساتھ کافی سارے لوگوں نے پیمنٹ میں دیکھ رہا ہوں کہ کر بھی لی ہے، اور اس وقت ماشاءاللہ 6+ لوگوں نے ابھی تک ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کیا. دیٹس ویری گڈ، تھینک یو سو مچ. اور مزید بھی جو لوگ کرتے جا رہے. اچھا ایک بات بھولیے گا مت کہ اسی نمبر پہ اپنی اسکرین شاٹ بھی بھیج دیں. جن لوگوں نے پیمنٹ کی ہے وہ ساتھ ساتھ اپنی اسکرین شاٹ بھی بھیجیں 0310855955 پہ. یا پھر جو ہمارا جو سپورٹ کا نمبر ہے نا وہ نیکسٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں جی. یہ ہے
ये नंबर है 0346-847-2230, ये मेरी टीम का नंबर है। इनको आपने अपना स्क्रीनशॉट भेजना है कि बाद में हम आपको ट्रैक कर सकें। वैसे तो इजी पैसा पे नंबर भी आ जाता है तो हम आपको कॉल बैक भी कर सकते हैं, लेकिन अपने प्रूफ ऑफ पेमेंट आपने लाजमी भेजना है उनको कि जी ये मैंने पेमेंट कर दी है। बाकी जो लोग 10% डिस्काउंट नहीं अवेल करना चाहते वो फिर ये एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट कर ले और उनको फिर पूरी फीस देनी पड़ेगी $260, वो फिर हम आपको बाद में आपसे राब्ता करेंगे। तो माशाल्लाह 6 एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट, वेरी गुड रिस्पॉन्स टुडे। और अभी मजीद भी करेंगे, जाहिर है जो लोग बाद में हमारे साथ कर रहे हैं तो वो भी करेंगे आप लोगों के साथ। अब नेक्स्ट हमारा आपके साथ क्या होगा कि हम आपको हमारे जो मैनेजर साहब हैं मुबश्शिर साहब, ये आप लोगों को कॉल करेंगे, ये आपको नेक्स्ट ट्रैक बताएंगे कि अब आपके साथ हमने कैसे चलना है। और विद इन अ वीक आप लोगों की ये सारी चीजें सेटअप होंगी, लॉन्च होंगी और आपका जो है बिजनेस जो है स्टार्ट होगा। विद इन 1 to 2 months आपको रिजल्ट्स आने इंशाल्लाह ताला स्टार्ट हो जाएंगे। तो साथ ही हमारी नेक्स्ट वीक से क्लास है, आप लोगों ने उसके लिए रेडी रहना है। ये डेट एंड टाइम इंशाल्लाह अनाउंस हो जाएगी, बट मोस्ट प्रोबेबली इट विल बी थर्सडे, क्योंकि स्टार्ट ऑफ द वीक मेरे लिए भी बहुत बिजी होता है, मेरे और भी अमेज़न के भी काम चल रहे होते हैं और उसका भी वेबिनार होता है, वेडनेसडे को अमेज़न का वेबिनार होता है। तो मोस्ट प्रोबेबली इट विल थर्सडे और फ्राइडे, इन दोनों में से कोई दिन होगा जिसमें हमारा सेशन स्टार्ट होंगे और आपको बिजनेस में मैं आपको साथ साथ गाइड करूंगा कि आपने कैसे काम करना है इसके ऊपर, राइट। और उधर आप अपने क्वेश्चंस भी ऑफ कोर्स पूछ सकते हैं हमारे साथ, और हम आपको फेसबुक एड्स मैनेजर भी इंस्टॉल करके और चला के देंगे, ठीक है जी। देख लेते हैं कोई मजीद, लास्ट बस मैं 1-2 क्वेश्चंस ही लूंगा क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज्यादा माशाल्लाह 9 PM स्टार्ट लिया था, 10 PM तक चलना था हमने, लेकिन ये 11:15 हो रहे हैं। तो इंटरेस्ट वाज अमेजिंग। आई एम रियली थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू जिन लोगों ने हमारे साथ ये कमिटमेंट किया। तो अब मेरा ख्याल है कि फरीदा का भी हो गया, फरहान का भी हो गया। मुस्तफा तारिक साहब, आपको एक और मौका है अगर आप बात करना चाहते हैं कुछ। मुस्तफा तारिक साहब। मैं सर ये अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। हाँ, मैं कोयटा से बात कर रहा हूँ जी। मुस्तफा कैसे हैं आप? जी जनाब, ये बस मैं ज्वाइन नहीं कर सका शुरू में, 9 PM का टाइम था, मैं 10 बजे तक घर पहुंचा तो मुझे अचानक फिर याद आया, तो फिर वो कुछ इशू चल रहा था नेट का भी, तो कैसे कैसे कर आके वो 10 बजे आपसे राब्ता हो गया। बहरहाल काफी चीजें आपकी सुनी मैंने, तो मुझे ये है कि शुरू की वो वेबिनार की वो भिजवा दीजिए ताकि मैं उस पर थोड़ा सा उसको सुन लूं और स्टडी कर लूं, तो फिर मैं आपके साथ आगे इंशाल्लाह ज्वाइन कर लूं। और जी इंटरेस्ट ऑफ इम्प्रेशन के लिए मैं कोशिश कर रहा हूं, लेकिन इधर से मुझसे फॉलो नहीं हो पा रहा है कि मैं किस तरह से फॉलो करूं आपको। एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट के लिए आप ये व्हाट्सएप नंबर आपकी स्क्रीन पे मैं दिखाता हूँ। अच्छा, वो तो आगे 555 लास्ट में आ रहा है, वो तो मैं देख रहा हूँ। तो अगर मैं वो ना कर सकूं या थोड़ी सी लेट हो जाऊं मैं पेमेंट करने में, तो क्या उसके लिए कांटेक्ट कर लेती है क्या आप? जी जी मेरी टीम कांटेक्ट कर लेती है। जी, बेहतर बड़ी मेहरबानी। माशाल्लाह ये जो 6 लोग हैं इनका नाम अनाउंस कर लेता हूँ ताकि वो रिकॉर्ड का हिस्सा रहे। मेरी टीम काइंडली नोट कर ले। तारिक नईम साहब ने कमिटमेंट कर ली है जी। तारिक नईम साहब, आपका कमिटमेंट पहुंच गया हम तक। फौजिया अब्बास ने कमिटमेंट कर ली है। तारिक महमूद, तारिक नईम नहीं, तारिक महमूद, ये तीसरे बंदे इन्होंने कमिटमेंट की है। नुमान साहब हैदराबाद वाले, इन्होंने कमिटमेंट की है। मोहम्मद राफे ने कमिटमेंट की है और अनम रशीद ने कमिटमेंट कर ली है जी। तो थैंक यू सो मच आप सब लोगों का। तारिक नईम साहब ने भी कर दी है। तारिक नईम साहब ने भी कर दी है जी, बिल्कुल की है उन्होंने। इन सबको मेरी गुजारिश ये है कि आप अपना आपने जो पेमेंट की है उसको आपने इधर व्हाट्सएप करना है 0346-847-2230 पे, स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा। वैसे हमारे पास आपके नाम और नंबर आ चुके हैं, तो इंशाल्लाह ताला आप लोगों के साथ जो है वो एज अर्ली एज मैं ज़रा वीकेंड है तो हमारी टीम्स भी नहीं है, तो मंडे से हम आपके साथ कमिटमेंट स्टार्ट कॉन्टेक्ट स्टार्ट कर देंगे। और जो लोग अभी भी आपके पास ऐसे चांस है, आखिरी चंद मिनट है कि आप ये 5,000 रुपया कमिटमेंट कर ले, 10% डिस्काउंट भी हासिल करें और ये सारी फैसिलिटीज भी आप हासिल करें जो मैंने आपको बयान किए, जो इंटरफनल के जरिए आपको
टीमों का स्टोर मिलेगा, 100 प्रोडक्ट्स मिलेगी, मार्केटिंग सिस्टम मिलेगा, डिजाइन मिलेगा, मेरी मेंटरशिप मिलेगी, एक रिकॉर्डेड हमारा जो बूट कैंप है वो मिलेगा। तो आप अपना व्हाट्सएप चेक कर रहे हैं, ये 5000 अभी इजी पैसा कर दें, रिफंडेबल है, टोटली रिफंडेबल है। अगर आपको हमारी बात समझ नहीं आती तो आप एक रिक्वेस्ट करेंगे, हम आपको ये पैसे वापस भेज देंगे, ठीक है। तो सिर्फ इसलिए हम कर रहे हैं कि हमारे थोड़े से सीरियस लोग हमारे साथ ज्वाइन करें। तो ये 0310855955 मैं कुछ देर और इस नंबर को यहाँ पे रखूंगा ताकि आप लोग जो मिस कर गए वो इसको बाद में करें। बाकी मैं इस वक्त साइन ऑफ कर रहा हूँ, सारे सवालात हो गए जी। बात ये थी कि सर मैं कोयटा से बात कर रहा हूँ मुस्तफा। बात ये थी कि वेबिनार की क्लास मुझे जरूर दे दीजिएगा, और शुरू की जो आपने स्टार्ट लिया था वो 1 घंटे मुझसे मिस हो गया, तो काइंडली भेजिएगा तो ताकि उसमें मैं रेगुलर हो जाऊं। ठीक है, बड़ी मैं कोशिश कर रहा हूँ। हमारी कुछ रिकॉर्डिंग सिस्टम में भी कुछ प्रॉब्लम आई हुई है, जी। लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि मैं इसको ना रिकॉर्ड करके दोबारा से रिकॉर्ड करके मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। जी, बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। हाँ, बेहतर, शुक्रिया। तो ये मतलब ये टीमों से एक ड्रॉप शिपिंग का एक हमारा बिजनेस मॉडल है। बाकी आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। मैं आपसे इजाजत चाहूंगा, आपने बड़ा साथ दिया और माशाल्लाह अभी 11:45 यानी कि 1 घंटे का वेबिनार अब 1:45 घंटे पे चला गया। और मुझे काइंडली अपने थोड़ा रिस्पांस दीजिएगा चैट में कि आज आपको कुछ सीखने को भी मिला। मतलब होता है ना कि चलो आप बिजनेस करें ना करें, लेकिन इम्पोर्टेंट बात ये कि कुछ लर्न किया हो आपने, कुछ नई बात सीखी हो। तो जिन लोगों ने वाकई में आज कुछ सीखा है तो वो कहती कि कुछ अपना बताएं कि आपने क्या सीखा आज। तो रिमशा एंड बाकी लोग अपने चैट में मुझे बताइएगा, आपने कमेंट्स दीजिएगा। बाकी मुझे आप इजाजत दीजिए, और ये नंबर आपकी स्क्रीन पे थोड़ी देर रहेगा, फिर ये भी बंद हो जाएगा। टेक केयर जी। और ये 5000 पे इजी पैसा करना हो अगर आपने तो 0310855955।